बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहरी स्पेशल ट्रांसमिशन पैगाम रमज़ान में आपका मेज़बान सलीम सातियानी आपको खुश आमदीद कहता है। और बिलखसूस वो लोग जो हमारे इस प्रोग्राम को ना सिर्फ कराची पाकिस्तान बल्कि दुनिया के कई ममालिकों में देख रहे, उनके लिए इंतहाई जो लम्हात है बड़े प्यारे से लम्हात है। और क्योंकि आप सब समझ रहे कि ताक रातें शुरू हो चुकी है और उसमें बरकतें ही बरकतें हैं, रहमतें ही रहमतें हैं। और उन दुआओं के अंदर आप हमें भी शामिल करें। हमारी कोशिश है पैगाम रमज़ान के इस प्लेटफॉर्म से कि हम उन लोगों को इंट्रोड्यूस कराएं जो अपने अंदर एक अंजुमन रखते, ख़ास तौर पर इनफरादी तौर पर इज्तिमाई लोगों के फ़ायदे पहुँचा रहे। हमारी इस मेहमान के पैनल के अंदर आज भी कुछ ऐसी ही शख्सियत तशरीफ़ फरमा जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, अल्लाह ने उन्हें बड़ी सलाहियतों से नवाजा है। आज के इस पैनल के अंदर हमारे साथ एक नाबीना से शख्स है जो पॉडकास्टिंग के हवाले से पूरे पाकिस्तान में जाने और पहचाने जाते, उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे। और आज हमारे साथ ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जो मेंटल हेल्थ के ऊपर भी काम कर रही है, ख़ासतौर पर समाजी हवाले से बड़े इनका नाम है और वो इस मसाइल के हवाले से भी आज हमसे गुफ्तगू के अंदर रहेंगी। और एक ऐसा ही शख्स जो अपने अंदर एक अंजुमन रखता है, जिसने अपनी जानफशानी से, अपनी इनफरादी हैसियत से अपना लोहा मनाया और आज पाकिस्तान की शान बना हुआ है, वो शख्स भी आज के हमारे इस पैनल में शामिल है। हमारे साथ डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं, हमारे साथ मुफ्ती साहिबान भी मौजूद है और आज हमारे इस प्रोग्राम में एंकर और होस्ट मेहमान भी मौजूद है, नात ख्वां हमारे आज भी माशाल्लाह बहुत प्यारे से। तो सबसे पहले मैं आगाज़ करने लगा हूँ, फिर इसके बाद मैं आज आपको ये भी बताता चलूँ कि आज जो हमने मौजू का इंतखाब किया है वो है समाजी पैगाम। ये समाजी पैगाम होता क्या है और कैसे होता है और किस तरीके से इसे डील किया जाता है, इस पर हम आज बात करेंगे। हम जो उसकी जो कुल कायनात का दाता है और दुरूद व सलाम उस पर जो इंसानियत का सबसे बड़ा मोहसिन कहलाता है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वीनच एचजी के प्लेटफॉर्म से आपका मेज़बान सलीम सातियानी प्रोग्राम पैगाम रमज़ान की एक नई नशिस्त के साथ हाजिर है। आज हमारा उन्वान है समाजी पैगाम। नाज़रीन, रमज़ान सिर्फ अपनी ज़ात की इस्लाह का नाम नहीं बल्कि ये नाम है दूसरों के दुख बांटने का। ये महीना हमें सिखाता है कि अपने दस्तरख्वान की वस्त को अपने मोहल्ले के गरीबों तक कैसे लेकर जाया जा सकता है। दर्द दिल का हो जज्बा और ईसार का हो जाम, इंसानियत की खिदमत ही असल समाजी पैगाम। रोज़ा तो सिखाता है प्यासे की प्यास को बुझाना, खुश नसीब है वो जिसने सीखा दूसरों के काम आना। इबादत का मज़ा तब है जब किसी का आंसू पूछो, मोहब्बत की शमा जलाओ और नफ़रतों को दूर फेंको। समाजी पैगाम सिर्फ तकरीरों का नाम नहीं बल्कि ये नाम है उस अमली कदम का जो किसी के आंसू पहुँच दे। क्या हमने इस रमज़ान में अपने माल के साथ साथ अपनी अना की भी ज़कात दी है? क्या हम इस माशरे के लिए एक शजर सायादार दरख्त बन रहे हैं? आइए आज इस पर सैर हासिल गुफ्तगू करते हैं। दिल में तड़प हो और लब पे ना हो गुबार, यही तो है बंदगी का सबसे बड़ा वक़ार। अपनों की फ़िक्र छोड़कर गैरों से करो प्यार, खुशबू बनेगी ज़िंदगी, महकेगा ये संसार। याद रखिए, सजदों का हक तब अदा होता है जब पैरों में दूसरों की खिदमत के लिए चलने की सख्त पैदा हो। रमज़ान हमें मुसल्ले पर बैठकर तस्बीह घुमाना नहीं सिखाता बल्कि अपने घर से निकलकर मजलूम की दाद रसी और दुखी इंसानियत के काम आना भी सिखाता है। हमारी सड़कों पर राशन बांटती हुई वो लंबी कतारें समाजी पैगाम नहीं बल्कि समाजी तमाशा बनती जा रही है। असली समाजी वर्ग वो है जो खामोशी से उस सफ़ेद पोश के घर दस्तखत दे जिसके दस्तरखान पर भूख तो है मगर उसकी गैरत ईमानी उसे हाथ फैलाने नहीं देती। रमज़ान में हम अपने माल की ज़कात तो निकाल देते हैं मगर क्या कभी हमने अपनी अना, अपने गुस्से और अपनी अना परस्ती की ज़कात दी है? जब तक एक इंसान दूसरे इंसान को अपनी बराबरी का दर्जा नहीं देता तब तक उसका समाजी पैगाम सिर्फ एक रस्मी ढोंग ही से बढ़कर कुछ नहीं। समाजी काम सिर्फ रमज़ान के 30 दिनों का नाम नहीं। अगर आपकी हमदर्दी ईद का चांद देखकर ख़त्म हो जाए तो उसका मतलब है कि आपने रमज़ान की रूह को समझा ही नहीं। समाजी पैगाम एक मुस्तकिल मिशन है जो साल के 12 महीने इंसानियत की फलाह का तकाजा करते। आज हम इस
سماجی پیغام کو سمجھنے کی کوشش کریں گے جو ہمیں ایک بہترین معاشرے بنانے کی دعوت دیتا ہے۔ جی ہاں، آج ہماری جو گفتگو ہوگی، ہماری گفتگو کا محور جو ہوگا وہ اسی سماجی پیغام کے حوالے سے ہوگا۔ آج کے جو مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرمائے انہیں اللہ نے بڑی صلاحیتوں سے نوازا، ہم انہی کی زبانی سنیں گے کہ وہ اپنے اس کام کو کیسے کر رہے، کس طرح کر رہے، اور ہم جو یہ کام دیکھ رہے اس کام کے اندر کہاں ہڈل سے اور کہاں ہمارے ذہنوں کے مطابق، ہماری سوچ کے مطابق کیا غلطی ہے، اس غلطیوں کی کیسی اصلاح کی جائے۔ کیا یہ سارے کے سارے لوگ جو اپنے آپ کو ہائی لائٹ کیے ہوئے، کیا واقعی یہ حقدار ہے کہ اس کو ہائی لائٹ کر کے یہ کام کیا جا سکتا ہے، یا خاموشی سے کام کیا جا سکتا ہے، اور خاموشی سے کتنا کام کیا جا سکتا ہے، اور ہائی لائٹ کر کے کتنا کام کیا جا سکتا ہے۔ اس پر آج ہم ڈیبیٹ کریں گے اور اس پر ہم بات کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے میں تھوڑا سا آپ سے اجازت چاہوں گا، چند ہی منٹ کے بعد آپ کے سامنے پھر ہم پیش ہوتے ہیں۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، اور کچھ ہی دیر کے بعد آپ پیغام رمضان میں پھر آپ کو اپنے کو ہوسٹ اور مہمانوں کے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ پیغام رمضان محسوس کرو، رمضان پیغام رمضان محسوس کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں یاسمین خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خاص سحری ٹرانسمیشن۔ جیسا آپ نے سنا، آج ہمارا موضوع ہے سماجی پیغام۔ کیا ہم سماج میں جو پیغام دے رہے ہیں وہ صحیح دے رہے ہیں؟ میں بہت گہرائی پہ نہیں جاؤں گی، میں صرف اتنا بولوں گی، کیا ہم روزانہ کے دسترخوان لگا کر لوگوں کو اپنا محتاج نہیں بنا رہے؟ کیا ہم ان کو اب انڈیپینڈنٹ بنانا بہتر نہیں ہوگا ان کے لیے؟ کیا ہم سماج میں جو کام کر رہے ہیں، بالکل نیک کام کر رہے ہیں، ان کو کھلا رہے ہیں، ان کو روزگار دے رہے ہیں، لیکن ان کو اپنا محتاج نہ بنائیں، ان کو روزگار دیں اور ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے دیں تاکہ وہ آپ پہ ڈیپینڈ نہ رہیں۔ آج اس رمضان آپ ان کو کھانا کھلا دیں گے، دسترخوان لگا دیں گے، راشن دے دیں گے، لیکن اگلے رمضان پھر کہاں؟ پھر وہ آپ کا انتظار کریں گے، پھر وہ ڈھونڈیں گے کہ وہ آپ ان کو دوبارہ کھانا کھلائیں گے، دوبارہ دسترخوان لگائیں گے۔ کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ہم اسی رمضان ان کو یہ پیغام دے دیں کہ اسی رمضان ان کو ان کے پاؤں پہ کھڑا کر دیں تاکہ اگلے رمضان وہ کسی اور کو کھڑا کر سکیں، نہ کہ وہ انتظار کریں کہ آپ ان کو دوبارہ کھانا کھلائیں گے، نہ کہ وہ انتظار کریں کہ آپ ان کو پھر سے سحری کرائیں گے، نہ کہ وہ انتظار کریں کہ آپ ان کو پھر راشن دیں گے، کپڑے دیں گے، بلکہ اگلے رمضان وہ اس قابل ہو سکیں کہ وہ دوسروں کو صحیح کر سکیں گے، دوسروں کی مدد کر سکیں گے، اور اس طریقے سے ہمارا معاشرہ بہتر ہو سکتا ہے، ہمارے شہر سے، ہمارے معاشرے سے غربت ختم ہو سکتی ہے۔ اگر ہم یہ سوچ رکھیں اور یہ ہم اپنا میسج سماج میں یہ دیں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بہتر ہوگا۔ آج ہمارے ساتھ بہت اچھی مشہور شخصیت موجود ہے، اور وہ شخصیت موجود ہے جو بہت کام کر رہی ہیں اسپیشلی اسی فیلڈ پہ کہ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، سوشل ڈیولپر ہیں، اور ہم ان سے بھی جانیں گے۔ میں جاننا چاہوں گی کہ کیا یہ جو میری سوچ ہے یہ صحیح ہے یا شاید غلط ہو۔ تو میں دیر کیے بغیر ان کا تعارف کراتی ہوں۔ جیسے سلیم بھائی نے کرایا کہ بنا ان کے لیے الفاظ نہیں ہیں، بہت بہترین کام کر رہی ہیں، اور ہر جگہ آپ کو بڑی ایکٹیو نظر آئیں گی سوشل میڈیا پہ، اسپیشلی سوشل ایکٹیوسٹ ہے ثروت نسیم شاہ۔ بہت بہت شکریہ میم کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئیں، اور ہم جانیں گے آپ سے کہ اس سماج کے لیے جو ہم پیغام دینا چاہتے ہیں وہ کیا دینا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے ہمیں۔ تو ہم اس پروگرام میں آپ سے ان ساری چیزوں کے بارے میں جانیں گے، اور آپ سب کے فیوریٹ، ہمارے فیوریٹ یوگی وجاہت صاحب، السلام علیکم۔ کیسے ہیں سر؟ ان سے بھی جانیں گے، بہت بہترین بات کرتے ہیں، جب بات کرتے ہیں گہری بات کرتے ہیں اس کا اثر چھوڑ کر جاتے ہیں، مجھ پہ تو چھوڑ کر جاتے ہیں۔ مجھے پتا ہے آپ لوگوں کے بھی جتنے سوشل میڈیا پہ ہم سے آپ لوگوں کے کمنٹ آ رہے ہیں، میسیجز آ رہے ہیں، آپ کی بہت ڈیمانڈ تھی کہ ان کی باتیں سنی جائیں، تو ان کو پھر سے ہم نے۔ اچھا یاسمین، ایک اور چیز ان میں، ایک اور کوالٹی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ جو بات کرتے ہیں، ہم نے جو کچھ سیکھا ہے ان سے، وہ یہ سیکھا ہے کہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں یہ میری ذات کی بات ہے، باقی کسی اور کی نہیں، تاکہ کسی اور کی طرف جانا بھی نہیں چاہتے اور بول بھی دیتے ہیں۔ یہی لوگوں کو پسند آ رہی ہے، لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو سنا جائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جس طرح ڈیمانڈ آئی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ماشاءاللہ کہ یوگی وجاہت صاحب کو آپ ریگولر کریں، ماشاءاللہ بہت پیارا
اور ہم ان کا پروگرام بھی دیکھنا چاہتے ہیں. ان کی جو گفتگو ہوتی ہے اس میں بڑا مطلب ہماری سمجھ کے حساب سے, ہماری سوچ کے اچھا حساب سے سلیم بڑے بھائی, اچھے. یہ ایک خوبی اور ہے کہ اتنی جگہ پہ کام کر رہے ہیں لیکن ہمیشہ کہتے ہیں میرا انٹرو صرف نام دیں اور کچھ نہیں, کہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ میں کیا کیا کروں. لیکن بلیو می کہ اتنی جگہوں پہ کام کر رہے ہیں اور بہت نیک کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اور توفیق دے اور کاموں کو بھی اللہ ہمیں پسند کرے اور قبول کرے. بے شک بے شک. آج ہمارے ساتھ سلیم بھائی ایک ایسے پوڈ کاسٹر ہیں جو دیکھ تو نہیں سکتے لیکن اپنی آواز کے ذریعے پوری دنیا کو بتا سکتے ہیں. پاکستان کا یہ پہلا پوڈ کاسٹر ہے جو ماشاءاللہ پہلا پوڈ کاسٹر ہے جو دیکھ نہیں سکتا لیکن اپنے انداز سے, اپنی باتوں سے. آج ہم ان کو اپنے میزبان والی سیٹ کے اوپر بھی تھوڑا سا موقع دیں گے کہ کیا ہم بھی ان سے سیکھ سکیں. اور ان کا نام ہے وحید, سوری ان کا نام ہے راحت سعید. راحت سعید نام بھی بہت پیارا, راحت ہی رات دینا ہے سب کو نا. راحت کیسے ہیں؟ الحمدللہ, آپ بتائیں. الحمدللہ. آواز تو راحت کی بہت پیاری ہے. آج ہم سنیں گے راحت سے کہ آپ اگر ہمارے اس پروگرام میں بیٹھ کے آپ پوڈ کاسٹنگ کے حوالے سے کریں کہ ہمارا پیغام رمضان کا یہ سیگمنٹ جا رہا ہے, تو ہم بریک لے کے پھر آپ سے پوچھیں گے. ایک تھوڑا سا آپ کو 2-3 منٹ کا ٹائم دیں گے آپ کو, ٹھیک ہے راحت؟ بالکل بالکل. اور ہمارے ساتھ ایک اور مہمان ہے ریحان صدیقی صاحب, جو ایز اے اینکر بھی ہے اور ماشاءاللہ بڑا اچھا کمال کا نقیب محفل بھی ہے اور بڑے اچھے مہمان بھی, اور بہت اچھا خاص طور پہ یہ دعا بڑی پیاری کراتے ہیں نا. میرے پچھلے پروگراموں کے اندر, ایمان رمضان کے پروگراموں کے اندر یہ ہمارے ساتھ دعا کے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ہوتے تھے. آج ہمارے مہمان بھی ہیں, انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب وہی جامی صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. بالکل. کون سا کلام پیش کریں گے آپ؟ وہی جامی صاحب بھی ہمارے ملک کے مشہور و معروف ثنا خواں ہیں, خود رائٹر بھی ہے, نعتیں بھی لکھتے ہیں ماشاءاللہ, اور بڑی سے بڑی محفلوں کے اندر آپ انہیں دیکھتے بھی ہیں. بڑا پیارا انداز ہے, بڑا دھیمے انداز میں پڑھتے ہیں اور بہت اچھا سما باندھ دیتے. تو وہی جامی صاحب سے ہم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کریں گے. جی بہت شکریہ. مل کر درود شریف کا نذرانہ پیش کرے. ایک بہت ہی مشہور نعت کے چند شعر میں پیش کر رہا ہوں, کلام حضرت اعلی حضرت. سب سے اولا اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا اعلی ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی, سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے, کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, سب سے اولا اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا اعلی
वाला हमारा नबी। क्या कहना, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रियान भाई, आप हमारे इस प्रोग्राम की ज़ीनत बने, माशाअल्लाह बहुत सारे चैनलों पे भी आपको देख रहे हैं। आज हमने समाजी पैगाम जो मौजू रखा, उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि लोग जो समाज के हवाले से जो लोगों की खिदमत कर रहे हैं, जो लोगों की मदद कर रहे हैं, तो कितने हद तक सही हो रहा है, कितने हद तक नेगेटिव है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारकबाद, और मैं आपकी तकरीबन तमाम ट्रांसमिशन का हिस्सा रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं देख रहा हूँ कि हर साल जो है इसमें बतदरीज जो है कामयाबी में इजाफ़ा हो रहा है। अल्लाह पाक आपको बहुत ज़्यादा सलामत रखे। आमीन। बात यह है सलीम भाई कि समाज जो है ना वो मुझसे और आपसे ही बनता है। तो सबसे पहले तो हमें हुकूक लिबाद का ख्याल रखना है। अगर हम अपने ख़ानदान के लोगों के हुकूक को पूरा कर देंगे ना, तो ये माशरा उन्हीं ख़ानदानों से मिलकर जो है समाज की शक्ल इख्तियार करेगा। हमने असल में अपने ख़ानदानों से जो है दूरी इख्तियार कर ली है। हमने कोशिश ये की है कि हम गैरों के ऊपर तवज्जो ज़्यादा देते हैं, और अपने जो अतराफ़ के लोग होते हैं उससे जो है हम अपनी नज़रों को चुराते हैं। जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सबसे पहले यही जो है अहकामात दिए हैं कि सबसे पहले अपने आप क़राबतदारों की तरफ तवज्जो दें। अपने क़राबतदारों की तरफ तवज्जो देकर उनके जो मामलात हैं, उनके जो मसाइल हैं, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं, उनको हल करें। अगर आज हमारे दरमियान ख़ानदानी सिस्टम होता और हम ख़ानदानों को लेके चलते, जैसे आपकी जो कम्युनिटी है वो जो है ख़ानदानों की जो हौसला अफजाई फरमाती है, तो आप ये देखें कि कोई भी ऐसा मामला नहीं होता कि हमें सहरियाँ लगानी पड़ती और अफ्तार करनी पड़ती। असल में कुछ सिलसिला ये हुआ है कि इसमें बहुत सारे जो बाहर के लोग हैं ना वो भी इन्वॉल्व हो गए। और मैं एक जुमला यहाँ पे थोड़ा सा सख्त है लेकिन माजरत के साथ, ब्लैक मनी जो है ना काफ़ी इन्वॉल्व हो गई। तो वो ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के लिए ना लोगों में अपनी शोहरत को आसान तरीका ये है कि आप जो है वो सहरी करें। अगर जिस सहरी से आप सहरी करवा रहे हैं 20,000 लोगों को, और उससे अगर 2 फैक्ट्रियां बना दी जाएं तो 400 मजदूरों को या 500 मजदूरों को अगर वहाँ काम मिल जाए तो वो रोजगार एक तो मिल जाएगा। एक दूसरी बात ये कि अगले साल वो खुद सहरी कराने के काबिल हो जाएंगे। यानी हम देखते भी यही है अमूमन के जो है ना, कोई अच्छा काम कर रहा होता है तो हम उसकी तनकीद के पीछे लगे रहते हैं ना। अगर वो नहीं कर रहा तो भी मुसीबत, कर रहा तो भी मुसीबत। अब वो ये कह रहा है मैं फैक्ट्रियाँ भी लगवा रहा हूँ, मैं ये भी काम कर रहा हूँ, मैं ये भी काम कर रहा हूँ, सबको कैटेगरी वाइज किया हुआ है। अब वो ये कहता है कि मैंने ऐसी चीज़ प्रोवाइड की है जो कभी उसने खाई नहीं, और आज मगर मैं उसको खिला देता हूँ तो कम से कम उसकी ख्वाहिश तो पूरी हो जाएगी। अच्छा, मैं एक मिसाल ये देना चाह रहा था इसमें कि हम किसी का नाम लेना नहीं चाह मैं रहे किसी का और नाम नाम नहीं है, किसी मैं को एक भी। मिसाल ये देना चाह रहा था, जैसे कुर्बानी के लिए ना आप जो है 20 लाख रुपए का बैल लेके आते हैं, और उसी 20 लाख में जो ना आप 10 बैलें लोग लाकर उसका गोश्त जो है मुख्तलिफ ज़्यादा हो जाएगा ना, वो तो ज़्यादा लोगों में तकसीम कर सकेंगे। तो दिखावा नहीं हो किसी भी चीज़ में। अगर कोई ऐसी कोई मदद करनी भी है या आपको कोई सहरी भी करनी है या अफ्तारी भी करनी है, तो ये जो हुजूम लगाकर और एक ऐसा पैटर्न बनाकर कि जो है ना आपने सारे मीडिया को भी बुलाया हुआ है, आपने बड़ी पर्सनालिटीज़ को भी बुलाया हुआ है, और उसकी एक देखिए, किसी भी नेक अमल करने के लिए आपको शोहरत की ज़रूरत नहीं है, वो खामोशी से भी किया जा सकता है। और खामोशी से हाईलाइट कैसे होगा? कौन देगा पैसा, कौन देगा, कहाँ से आएगा? वो सारा मसला यही है ना कि हाँ, आप तो फिर अगर- आप अगर ऐसी बातें करें, आप अगर खामोशी से कर लो, आपको कोई भी नहीं आएगा आपके अगर पास। आप हाईलाइट करना चाहते हैं तो फिर वो कुछ ना नेक कुछ अमल आना नहीं। भी तो चाहिए ना, तो फिर शहरी इतने बड़े दस्तरखान कैसे जी, वो लगेंगे? वही मैं कह रहा हूँ कि वो जो है चाराने छोटे छोटे आएंगे, भी लगे हुए हैं, वो तो भी वो भी तो चल रहा है, उसको कोई नहीं देख रहा। चाराने आएंगे तो फिर बाराने बचेंगे भी ना। नहीं तो उसके अंदर। अच्छा डॉक्टर साहब, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? ये कंट्रोवर्शियल बात नहीं है कि अगर हम किसी के ऊपर तनकीद करें या वो करें, कैसे इसको सेट किया जाए? कैसे हम किसी भी काम को देखते हैं ना, कोई अच्छा कर रहा है तो भी इसके पीछे, कोई बुरा कर रहा है, कोई छोटा काम कर रहा है वो भी इसके पीछे, तो हम कैसे इसका मवाजना करें और कैसे इसको हल करें, कैसे इस डिबेट को वो एक मंतक तक पहुँचाएँ? जुमला है ना कि खाली दिमाग जो होता है वो शैतान की आमाज का होता है। देखिए, सर ने बड़ी दिलचस्प और सही बात की है। असल में मैं ये समझता हूँ कि जो हज़रत फरमा रहे हैं वो ये है कि एक आप दिखावा कर रहे हैं। हमारा दीन बरहक जो है वो नेकियों को शुमार नहीं करता।
ایسا نہیں کہ آپ نے 2 لاکھ دیے 3 لاکھ دیے تو صاحب آپ بڑے آدمی ہیں, وہ دیکھو 10 روپے دے کے گیا. خدا کیا ایسا نہیں ہے, یہاں نیکیاں وزن کی جاتی ہیں, تولی جاتی ہیں. اس کا 10 روپے جس کے پاس تھے ہی 10 روپے وہ دے گیا, وہ تو سب کچھ دے گیا. اور جس کے پاس کروڑوں تھے اس نے وائٹ منی بلیک منی پتہ نہیں کیا کون سی منیاں رکھنی تھی اور اس میں بنا دیے پیسے. طریقے سے خدا کے پاس ترازو وائٹ ہے ہے یا بلیک ہے یا لال ہے ریڈ ہے, خدا نے وہ کلرفل ہو گئی نا, وہاں پہ کلر نہیں تھا. غربت میں آیا, پھٹی چپل پہن کے آیا اور دے کے کچھ چلا گیا. خدا کے ترازو میں وہ جو وزن ہے وہ کمال کا ہے. تو دین برحق میں وزن دیکھ ہے, اس کا ویٹ دیکھا جاتا ہے. جو سر کہہ رہے ہیں میں بالکل متفق ہوں. ہم نے بہت کر لیا اور اگر اسی طرح چلتا تو پھر ہمیں کوئی بھی سوال ہو اس کا جواب جائیے قرآن میں ملے گا یا سیرت میں ملے گا. تو ایک واقعہ ہے جس کا لوگ حوالہ بہت دیتے ہیں, وہ یہ ہے کہ جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومنین آپس میں بیٹھ کے کھانا کھائیں تو یہ اللہ کو بہت پسند ہے. مومنین کھائیں, مستقین کو کھلانے کا نہیں اس میں ذکر تھا, ویسے مومنین کا کھانے کا ذکر ہے. آپس میں کھائیں, آپ کے گھر میں کوئی آتا ہے اچھا اہتمام کیجئے, سب کچھ کیجئے. لیکن ایک اور واقعہ ہے, نہ جانے کیوں اس سے پیچھے چھپتے ہیں, کہ جب ایک صحابی نے آگے کہا تھا میرے گھر میں کچھ نہیں ہے, تو آقا نے کیا فرمایا تھا, تمہارے گھر میں کچھ ہے؟ اس نے کہا جی ہاں ایک ہے, رسی پڑی ہوئی ہے. تو آپ نے پوچھا تھا کہ کوئی رسی خریدے گا, رسی خریدی گئی, اس سے کلاڑی لی گئی, کلاڑی سے وہاں پہ ایک پیٹرن دے دیا گیا. وہ پیٹرن تھا کہ اب کوئی آئے گا تو وہ اپنا کام کرے تو کھانا نہیں ملے گا. اس سے پوچھا جائے گا تمہارا ٹول کیا ہے, تمہارا اسکل کیا ہے. تو وہاں جو کھانا کھانے آئے, جس کو آپ پلیٹ دے رہے ہیں اس کے بعد ایک پیپر دے دیں کہ بھائی یہ کھانا ہے, بریانی ہے, اور یہ نیل گائے کی ہے, اور یہ پیلی گائے کی ہے, پتہ نہیں کون سی گائے کی ہے, ہرن کی ہے. ہرن کا گوشت لے لیجئے اور یہ کاغذ اس میں نام لکھیے, اپنا شناختی نام لکھیے, نیچے اسکل لکھ دیجئے کہ آپ میں لکڑی بنانے کا کام جانتے ہو, یہ ہمیں دے کے چلے جائیں. ہو گیا کام. لیکن بات تو وہی ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا. آئے گا کون, ایوریج وہ ہو جائے گی, آدھے سے بھی کم ہو جائیں گے لوگ. سر اگر رب کے لیے کرنا ہے تو سیرا میں جا کے بھی کریں گے, وہ دیکھ رہا ہے. اور اگر آپ کو چورنگی پہ بھی کرنا ہے اور اس کو پسند نہیں کرنا ہے تو لعنت ہے پھر ایسی چیزوں. مطلب دیکھیں وہ کوئی فائدہ نہیں ہے. بات تو پھر یہ آ گئی نا, جو فنڈ ملتے ہیں لوگ مل کے کام کرتے ہیں وہ نہیں کر پائیں گے. بی بی بات ہے, میری خود ایک این جی او ہے, اس این جی او میں میں بھی این جی او چلاتا ہوں, پاکستان کی واحد این جی او جو ایک ایڈ لگاتی ہے کہ زکوٰۃ, خیرات, عطیات ان اداروں کو دیجئے جو اس کو احسن طریقے سے استعمال کر رہے ہیں, ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم بھی تو این جی او چلا رہے ہیں, تو ہماری این جی او کیسے چل رہی ہے؟ این جی او اتنی مشہور تھوڑی ہے یار. ہاں کیا بات ہے. اگر انسانوں میں مشہور کرنا ہے تو پھر وہی کیجئے جو سر کہہ رہے ہیں نہیں کرنی چاہیے. مجھے خدا کے پاس جانا تھا اور خدا ہی کے پاس مجھے منہ دکھانا ہے, لہٰذا میں انہی کو دکھا رہا ہوں. اور مجھے نہیں پتا آج آپ نے مجھے کیوں بلایا ہے, اسی لیے بلایا نا کہ میں ایک این جی او سے بھی متعلق ہوں, میں آئی ایچ آر آئی کے ساتھ ہوں. کہاں دیکھا آپ نے ہمارے چورنگیوں پہ ہمیں. لیکن اللہ جن کو پسند تھا, عزت منتشا ہوتا ہے, ذل منتشا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہ تجربہ کیا, نیک دل نیتی سے کیا, مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں, سر ہم بالکل نہیں. اپنی اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں. سر پیغام کی بات کر رہے ہیں, آپ نے پیغام کی بات کی, سماجی پیغام کی بات کی, تو میں اسی کو دہرا رہا ہوں. میں تنقید تو کر ہی نہیں رہا. میں نے کل آپ سے ایک بات کی تھی کہ تنقید کے لیے آپ کو مطالعے کی ضرورت ہوتی ہے اور آپ کو اختلاف کے لیے جہالت کی ضرورت ہوتی ہے. ہم تو کوئی مخالفت کر ہی نہیں رہے, ہم تو اصلاح کے لیے بتا رہے ہیں. پیغام یہ ہے کہ آپ نے تجربے کر لیے, لیکن کیا بھوک والے کم ہوئے؟ نہیں ہوئے نا. تو آئیے اس کو بدل لیتے ہیں اور بدل کے یہ کہتے ہیں کہ جو بھی آئے گا ہم اس کو کھانا دیں گے, لیکن بتا تو دے وہ کرتا کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں میں کچھ نہیں کرتا, تو پھر اس کا حق کہاں ہوگا؟ سرور صاحبہ آپ کیا کہیں گے اس پلیٹ فارم سے؟ جی بالکل, آپ نے بڑی خوبصورت بات اپنے انٹروڈکشن میں کہی تھی کہ جو سماجی پیغام ہے یہ سماجی تماشا بن گیا ہے. تو یہ اس کو ہی تماشا بننے سے روکنا ہے, مزید تماشا جو ہو رہا ہے اس کو آگے بڑھنے سے روکنا ہے. اور اس میں یہی بات ہے کہ اس طرح سے جب مل کے بیٹھتے ہیں اور بات چیت ہوتی ہے, ڈسکشن ہوتا ہے, تو بات آگے بڑھتی ہے کہ ایک بڑی زبردست وہ ہے آئیڈیالوجی ہے کہ جو ہمارے ہاں اس وقت چیریٹی ہو رہی ہے وہ پیرشبل چیریٹی ہے. ایک دفعہ ہم کھانا کھلا دیتے ہیں, کپڑا دے دیتے ہیں, وہ کھا پی کے ختم ہو جاتی ہے چیز. تو یہ آئیڈیل فارمیٹ نہیں ہے. جو چیریٹی ہوتی ہے وہ ڈیولپمنٹل چیریٹی ہونی چاہیے. آپ کوئی ایسا کام کریں جس سے, جیسے وہ مچھلی پکڑنے والی مثال ہے کہ مچھلی نہ کھلا دیں بلکہ مچھلی پکڑنا سکھا دیں. تو وہ سکھا بھی رہے ہیں نا. دیکھو بہت ساری چیزیں, بہت سارے انسٹیٹیوٹ بنائے ہوئے, بہت ساری چیزیں بنائی ہوئی ہے, سب چیزیں میں آپ کو بتاتی ہوں. اس میں بھی یہ مسائل ہو رہے ہیں, جیسے بچوں کو 5 لاکھ بچوں کو آپ نے گرافک ڈیزائننگ پڑھا دی کہ گرافک ڈیزائننگ کا ہم نے کورس کرا دیا. آپ دیکھیں گرافک ڈیزائننگ کرنے کے لیے ان کو اس لیپ ٹاپ کی ضرورت ہے جس میں جی پی یو لگا ہوا ہو. یہ کتنے بچوں کے پاس ہے؟ جب وہ وہاں سے سیکھ کے چلے
جائیں گے, اس کے بعد ان کو وہ ڈیوائس ہی نہیں ملا جس کے اوپر وہ اچھا ڈیزائن بنا سکیں, تو وہ کس طرح یہ کام کریں گے. اب بات یہ کہ ان کو پھر ان کے اندر محنت کی رغبت بھی ہونی چاہیے کہ وہ کوئی کام کر کے محنت کر کے انسٹالمنٹس کے اوپر وہ لیپ ٹاپ خریدیں جو لاکھ روپے کا آئے گا, اور پھر اس کے پاس وہ اپنی اسکل استعمال کرنے کا, ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے کا اور گرافک ڈیزائننگ کرنے کا. ان لوگوں کو تو یہ سپورٹ کر رہے ہیں جو کراچی کے اندر, ہمارا کراچی تو بالکل اوپن دل کی طرح کھلا ہوا ہے کہ آؤ سب رہو, جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. جو بیچاروں کو نوکریاں نہیں مل رہی, ایک آدھ مہینے تک وہ کھانا وانا کھا لے اچھی طریقے سے, پھر نوکریاں مل جائے گی تو پھر ساری چیزیں اچھا بالکل, یہ انہوں نے اس کا سولوشن دے دیا نا. دیکھیں سوشل سیکیورٹی بھی پوری دنیا میں ہوتی ہے, ویلفیئر اسٹیٹس میں ہمیشہ ایسا ہوتا ہے, اسلام بھی اس کو پروموٹ کرتا ہے کہ کسی کے پاس نہیں ہے تو اس کی ضرور ہیلپ کریں آپ. لیکن طریقہ یہی ہے کہ آپ نے جس کو ایک مہینے کا راشن دیا, اب آپ کا اس کے اوپر انفلوئنس ہو گیا, آپ اس کے گھر تک پہنچ گئے, اس کے معاملات آپ کو پتہ چل گئے. اب جب آپ اس کے گھر جائیں, آپ دیکھیں اس کی بیوی کو سلائی کرنی آتی ہے, اس کو بائک چلانی آتی ہے. ایک یا دو پہنچا, گھر پہ پہنچیں گے تو 8-10 نکلیں گے, پھر کیا کرو گے؟ جی, پھر ہم ان کو کچھ ایسا پرووائڈ کر کے جائیں کہ جیسے ان کو سلائی مشین دے دی تاکہ وہ اگلے مہینے کام کر کے اپنا راشن خود خرید لیں. ایک بائک انسٹالمنٹ پہ دلوا دی, شروع کے ان کی انسٹالمنٹ دے دی کہ آپ اب کام کر کے, اور اس کو اگر کوئی نہیں کر سکتا تو ان کی رجسٹریشن کرا دی, ان کو گائیڈ کر دیا, اچھا مشورہ دے دیا. یہ سب چیزیں صدقات میں آتی ہیں. آپ نے اگر اپنا وقت کسی کو دیا, اچھا مشورہ دیا, جو چیز آپ کو پتہ ہے دوسرے کو نہیں پتہ تھی اس کو بتائی, یہ سب چیزیں صدقات. اور لیکن سب سے بڑی چیز یہ کہ ان کے ذہنوں میں ایک خاکہ بنا ہوا ہے کہ کھانا کھلانا جو ہے نا سب سے بڑا ثواب ہے. جی جی بالکل. تو وہ اسی وجہ سے بھی کھلا رہے کہ کھلاؤ تو اچھا کھلاؤ, جیسے ہم اپنے گھر میں کھاتے ہیں اچھے سے اچھا, ویسے ان کو بھی پرووائڈ کرو. ان کے ذہن میں یہ والا خاکہ بھی, تو پھر کیا کریں گے؟ بالکل. اچھا میں آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں جو اگر تنقید برائے تنقید نہ کریں, جو کر رہا ہے اس کی نیت اچھی ہوگی, اللہ اس کو بھی قبول کرے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یعنی ان لوگوں کو جو آپ نے کہی نا بات, ڈیپینڈنٹ نہیں کرنا کہ کل آج وہ کھانا کھائے پھر کل بھی کھانا کھانے آ جائے اور ایک برڈن آن دا سوسائٹی بن جائے, اور پھر وہ کام کرنا چھوڑ دے کہ اب تو میں کوئی کام بھی نہیں کروں گا, کھانا بھی یہاں سے لوں گا, ایک جگہ سے کپڑا لوں گا, ایک جگہ سے فیس مانگ لوں گا, اور اس طرح میری زندگی چل جائے گی. تو وہ انسان کو بیکار کرنے کے برابر ہے. تو یہ ہمیں کرنا ہے کہ اگر کھانا کھلا رہے ہیں تو بھی آپ وہاں بیٹھ کے ان سے اچھی بات کریں, ان کو اچھا مشورہ دیں, ان کو اچھی طرف گائیڈ کریں کہ وہ کس طرح سے اپنی اسکل کو, آپ صحیح یہ کھانا اگر یہاں کھا بھی لیتے ہیں تو اب آپ اس کے علاوہ کیا کر سکتے ہیں, اپنے بچوں کی بہتری کے لیے کیا کر سکتے ہیں. کہاں سے کریں گے, سحری تو نکل جائے گی 8 بج جائیں گے رات تک. جی بالکل, سحری کے علاوہ بھی دن ہوتے ہیں, چلے ان میں کیا جا سکتا ہے سب کچھ. کوئی ویڈیو چلائی جا سکتی ہے, بہت سارے طریقے. جی جی جی, کیونکہ میری بہن ہے, ہم سبھی مل کے سماجی کام کر رہے ہیں. مجھے وہ واقعہ ایسا یاد آ رہا ہے, وہی میری ایک پیغام ہوگا کہ ایک بچہ دعا مانگ رہا تھا کہ اللہ کرے کہ چودھری صاحب کے یہاں کسی اور کا انتقال ہو جائے. تو ایک نے تھپڑ مارا کہ کمبخت, ابھی تو ان کے یہاں سے آ رہے ہیں چودھری صاحب کے یہاں, ان کی والد کا انتقال ہو گیا, وہ جبھی تو میں دعا کر رہا ہوں نا تاکہ پھر ہمیں بریانی مل جائے گی. اگر ایک ایسا معاشرہ بنانا ہے جہاں پہ غریب دعا مانگے کہ اللہ پورے سال ہی رمضان آ جائے, وہ 11 مہینے کیا کرتا ہوگا, یہ بھی تو سوچیں. تو ہمیں سسٹینیبلٹی پہ ایسا کام کریں, ایسا معاشرہ بنائیں کہ جب رمضان گزرے, جو آپ نے کہا تھا نا کہ چاند دیکھتے ہی اگر آپ کا ذہن بدل جاتا ہے تو پھر چیریٹی نہیں تھی, تماشا تھا. یہ تماشے جو ہیں انما الاعمال بالنیات, ہم کسی کی نیت پہ بات نہیں کر سکتے, سب بہت اچھا کر رہے ہیں اور بہت بڑھ کے کرنا چاہیے. لیکن ایک کام یہ کریں کہ پچھلے سال کا رزلٹ دکھا دیں اس سال, کہ پچھلے سال ہم نے اتنا کھانا کھلایا تھا, اس سے یہ فرق پڑا معاشرے پہ, تب تو ٹھیک ہے. معاشرہ بدلا نہیں تو پھر یہ جو کچھ ہو رہا ہے ضائع ہو جائے گا. آپ اور مجھ میں جو میرے دوستوں میں جو تڑپ ہے, بھائیوں میں, وہ تڑپ یہ ہے کہ اس سرمایے کو ضائع نہ ہونے دیجیے. اور پیغام ہمارا یہ ہوگا کہ اداروں کو بنائیے, افراد کو مستحکم کیجیے تاکہ وہ دینے والے بنے. اسلامی معاشرہ زکوٰۃ دینے والوں کا معاشرہ ہے, لینے والوں کا نہیں ہے. ہم تو دنیا کے لیے ایک مثال بننے آئے ہیں, ہم ایک عجیب و مثال بن جائیں تو پھر ذرا تکلیف ہو. عجیب و مثال کیسے بنے؟ ایک ایریا ہے, اسی ایریے میں زیادہ سے زیادہ فوکس کیا جاتا ہے کہ ہر بندہ این جی اوز لے کے ادھر ہی پہنچ جاتا ہے کہ ہمارے این جی اوز بھی, ہم بھی یہاں کریں گے, ہم بھی یہاں کریں گے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ سب سے پہلے تو جو ہے نا ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اسلاف نے کیا کیا. حضرت عمر کے زمانے میں ایک وقت ایسا آیا کہ کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں تھا, تو کوئی انسٹیٹیوشن قائم کی ہوگی نا, اسلامک انسٹیٹیوشن بنائی ہوگی, کوئی جو ہے لوگوں کو جو ہے ایسے روزگار جو ہے فراہم کیے گئے ہوں گے, کوئی ایسا معاملہ کیا ہوگا کہ کوئی بندہ ایسا نہیں تھا کہ جی مجھے زکوٰۃ نہیں چاہیے, میں الحمدللہ صاحب نصاب ہوں. آج ہم یہ کیوں نہیں کرتے کہ ہم جو ہے اصل میں ہم لوگ کوانٹٹی پہ جا رہے ہیں, کوالٹی پہ نہیں جا رہے. ہم شروع میں صرف اگر 100 گھروں کو مستحکم کر دیں, اسٹیبلش کریں, آپ یقین کریں وہ 100 گھر اگلے سال
600 घर 700 घरों को जो है ना स्टेबल करने के काबिल हो जाएंगे। बेशक। असल में हम करना नहीं चाहते, हम चाहते हैं सर, बस पेट में खाया पिया खाना- हजम किया। पेट में खाना आएगा तो कुछ भाग दौड़ करेगा सर ना, अच्छा पेट ये में मुझे खाना नहीं बताइए होगा तो कैसे करेगा? मुझे ये बताइए वो कि बेचारा रमजान सारा से दिन पहले फिर- कि वो 11 महीने भूखा था, मेरे परवरदिगार का वादा है कि मैं तुम्हें भूखा नहीं सुनूंगा। स्टॉल भी तो लगे हुए हैं ना, वहाँ भी तो सारी चीजें मिल रही है, गोश्त मिल रहा है, छोटे का गोश्त मिल रहा है, सब इतनी वैरायटी के साथ। छोटे का गोश्त तो इसी महीने मिल रहा है ना, 11 महीने 11 महीने भी मिल रहा है, तो बहुत बंद हो सारे गया था ना फिर वो मामला, दस्तरखानों पे फिर तो दोबारा चल उसके लिए जो ना फिर दोबारा जो है ना वो रहा है। फंड खिलाए तब भी मुसीबत, नहीं खिलाए तो भी मुसीबत। आप देखिए- लोग किसी हाल में भी कुछ नहीं बात रहने ये देते। अच्छा आप जो है बहुत मुझे मालूम है कि खूबसूरत अंदाज में दोनों चीज़ों को पैकेज को लेके चलते नहीं, यार, हैं, लेकिन ये है कि तरीक़ेकार ये होना चाहिए कि आज हमारी जो माशरे की सितम ज़रीफ़ी है वो ये है कि हमने, मैं तो जब मुख्तलिफ जगहों पे जाता हूँ तो मुझे अंदाज़ा होता है कि जो हकदार है उसको हक नहीं मिला आज तक, बेशक। और जिसको नहीं मिलना चाहिए था वो 8-8 9-9 बोरे लेके भाग रहा जिसको होता है। नहीं मिलना चाहिए थे वो तो तनकीद करा, जिस आपको भी अगर इतनी फैसिलिटीज मिलना शुरू हो गई आप भी बोलोगे हाय हाय बहुत जबरदस्त चीज है। देखिए बात ये नहीं मिल रहा है ना। फैसिलिटी मिलना एक अलग चीज है और फैसिलिटेट करना एक अलग चीज है, दोनों अलग अलग चीज देखिए है। हमारे पास होता नहीं, हम इसलिए करते हैं। अभी आपको कोई बुला के बोले कि अभी मैं आपको 50 करोड़ रुपए दे रहा हूँ, इस तरह के दस्तरखान लगाओ, आप बोलेंगे यार मैं हाजिर हूँ। ये तो इंसानी फितरत चेंज हो जाती है एक ही दिन। आपने तय कर लिया है कि हमने मुखालफत करनी है और आपने हमारी मुखालफत करनी नहीं, है। आपने हिमायत करनी है। अगर ये तय कर लिया है तो फिर हमें मातहत लेकिन मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, वो तड़प आपके अंदर भी है, रास्ता निकालना चाहिए। जी सलीम भाई बिल्कुल हाजिर भी हो जाए और कबूल भी कर लें, लेकिन साथ अपना आइडिया भी पेश कर दें कि सिर्फ खाना ना खिलाएं बल्कि लोगों को बाइख्तियार भी करें और उनको हुनर भी सिखाएं ताकि वो आगे जाके काम कर सकें। क्योंकि देखें भूख खत्म नहीं होगी, आप इन लोगों को खिला देंगे ना और तैयार हो जाएंगे। हमारे पास, मैं आपको एक मिसाल देती हूँ, हमारे पास जैसे कोई कुक आता है या कोई जो हमारे घर में काम करने वाले होते हैं, हम ये कोशिश करते हैं कि अगर जैसे मेरा कुक है या मेरा ड्राइवर है, अगर वो आके मुझे बताते हैं मुझे सऊदी अरब की नौकरी मिल रही है, मैं उसे कभी नहीं रोकती, मैं उसे कहती हूँ ड्राइवर तो और आ जाएगा, तुम आगे बढ़ जाओ। आपको हम कुछ सिखा दें, चाय बनाने वाला और आ जाएगा, आपने कुछ सीख लिया, आप आगे बढ़ जाओ। तो ये स्पिरिट अगर होगी ना हमारे अंदर, क्या पता तो उसके जहन के अंदर ये स्पिरिट हो कि मैं ये बड़ी बड़ी बिल्कुल, अच्छी मैं अच्छी इसीलिए कह चीजें रही हूँ- खिलाऊंगा तो उसकी सोच भी अच्छी जी जी ऊंची इसीलिए मैं बनेगी कह रही और हूँ मैं हम किसी पे अच्छे काम भी तनकीद ना निकाल- करें, लेकिन उनको ये कह सकते हैं कि आप इसके साथ साथ और कुछ चीजें शामिल कर लें हमारी जिससे लेकिन मुआशरा- हमारी आजकल गुफ्तगू तो जो है ना बड़ा इस्लाह है, तनकीद नहीं है। लेकिन अभी तो हम देख रहे हैं तो हमारे माशरे में रेस लगी हुई है। जी मेरा दस्तरखान अच्छा होना चाहिए, अच्छा उसने कल ये खिलाया था आज मैं ये खिलाऊं, मेरा नाम ज्यादा जाएगा, मेरा सोशल मीडिया हाईलाइट नहीं करेगा ज्यादा। तो फिर वो पता कैसे चलेगा? कुछ ना कुछ रेटिंग का भी fund मसला है कैसे आएगा? ना, आपने महंगे से महंगा एंकर वहाँ पे बिठाना है जो अपनी दिलचस्प गुफ्तगू के साथ, हंसी के साथ, नहीं, मुस्कुराहट के क्या साथ, ये आंसुओं आप- के अपने साथ। हवाले क्या से ये आप जो- समझ रहे हैं कि ये इबादत है? नहीं बिल्कुल नहीं, इसका इबादत से कोई ताल्लुक नहीं। नहीं, ये तो हम मुफ्ती साहब से पूछेंगे क्या कहते हैं कि वाकई ये इबादत है कि नहीं। इबादत हम अपने फतवे थोड़ी वो दे सकते हैं कि ये है। सब अपनी अपनी, अल्लाह कबूल करने वाला है, किसको दे रहा है किसको नहीं दे रहा है। एक जर्रे को भी वो बेशक, आफ्ताब बना जैसे सकता उन्होंने है बताया कि 10 रुपए की ज्यादा वजन था। और हो सकता है उसका लाख रुपए भी अल्लाह ताला उस नियत से कबूल बेसिकली करा। अल्लाह पाक हम ने किसी को तकवा भी देखते नहीं। हैं। अच्छा, हमारे साथ राहत साहब बैठे हुए हैं। राहत साहब आप कैसे हो, ठीक हो? माशाल्लाह, आपकी आवाज़ तो बहुत प्यारी प्यारी सी लग रही है। तो क्या आपने कैसे ये सोच के पॉडकास्टिंग की तरफ गए और कहाँ से, क्या एजुकेशन है आपकी, किस तरीके से आप अपने आप को डील किए हुए? मैं आपको जैसे अपना बता चलो, मैं विजुअली इम्पेयर्ड हूँ, नज़र नहीं आता जैसे आपने इंटरव्यू में बताया भी था। और ये कि मेरे साथ मल्टीपल प्रॉब्लम्स भी हैं। मेरी सेंसरी परसेप्शन नहीं है इतना, अच्छा। मेरा बहुत वीक है। मतलब कि काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें पकड़ पाता हूँ, कर लेता हूँ तो वो पकड़ लेता हूँ, लेकिन ये कि बहुत बारीक चीज़ हो, जैसे कंचा होता है, मार्बल हो गया, तो वो मैं ग्रिप कभी कर लेता हूँ, अगर और छोटा वाला होगा तो वो मैं नहीं कर सकता। और जैसे हम लोग पढ़ते हैं ब्रेल के थ्रू, तो मैं ब्रेल के थ्रू नहीं पढ़ पाया मैं, क्योंकि मुझे अच्छा राहत, आपसे थोड़ी देर में हम बात करते हैं कि थोड़ी सी हमारी टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है कुछ जो ना, उस पर भी बात कर लेते हैं। कहते डॉक्टर साहब आपकी तरफ आता हूँ कि देखिए, मैं कहीं भी किसी जगह पे भी किसी के फेवर के हवाले से बात नहीं कर रहा। मैं वो चीज़ें जाहिर करवाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम किसी के पीछे नहीं पड़े हुए, लेकिन हमारी इस्लाह हो जाए। हाँ, हमारी भी असलाह हो जाए, उनकी भी असलाह हो जाए, जो सही तरीके से हो सके। हम किसी की तनकीद बुराई तनकीद की तरफ नहीं जाना चाह रहे ना। देखो, सबकी सोच और सबके जो तरीक़ेकार है वो अलग है। राहत को फिर एक दफ़ा ज्वाइन करवा लेते, फिर उसके बाद बात करते। जी राहत, क्या बोल लेते आप?
जी मैं जैसे आपको बताया था कि मेरा सेंसरी परसेप्शन जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, मतलब कि मुझे नहीं फील होता कि मैं ब्रेल से नहीं पढ़ सकता। तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मदर जो हैं उन्होंने फिर जो हमारे स्कूल्स हैं, सर पता उन स्कूल्स का मैं नाम तो नहीं लूँगा यहाँ पे, लेकिन ये कि उन स्कूल्स में उन्होंने कहा जब तक आपको ब्रेल नहीं आएगी, आपके बच्चे को ब्रेल नहीं आएगी तो हम उनको प्रमोट नहीं करेंगे। तो ये कि फिर मुझे मतलब मेरी ज़िंदगी के 17-18 साल मैंने यही फेस किया है कि नहीं जी इसको जब तक ब्रेल नहीं आएगी तो हम आगे नहीं पढ़ाएंगे करेंगे। तो उस वजह से ना मुझे एक फ्रस्ट्रेशन हुई या एक थोड़ा सा हुआ कि मुझे थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ, क्योंकि हो सकता है मैं वर्ड्स थोड़े सा आगे पीछे कर रहा हूँ, लेकिन ये कि बहुत सारा मुझे प्रॉब्लम हुआ। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके सामने हूँ, बहुत सारे मेरे लोग हैं, मेंटोर हैं, बहुत सारे लोगों ने हेल्प करी है कि आज जिस वजह से मैं आज अल्हम्दुलिल्लाह किसी एक का नाम लेना चाहोगे जो आपको बहुत अच्छे तरीके से सिखा गया हो, आपकी वालदा को छोड़ के? कि वालदा तो जो कुछ सिखा रही है वो तो उसको जी बयान ही नहीं किया जा सकता। इसमें लेकिन और आपकी वालदा भी हमारे सामने बैठी हुई माशाल्लाह मुस्कुरा रही है, उन्हें बड़ा फख्र है कि मेरा बेटा आज माशाल्लाह इस तरीके से बिल्कुल वो कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए मेरी वालदा है, मेरी वालदा मुझे हर जगह साथ लेके जाती हैं, जहाँ भी चीज़ें हो तो वो लेके जाती हैं। और इसमें ये कि अल्हम्दुलिल्लाह IHRI वालों का, उनकी टीम का, उनके पूरे बोर्ड ऑफ मेंबर्स का, और वो लोग मुझे साथ लेके चल रहे हैं। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं कि अनगिनत लोग हैं। मैं यहाँ गिनवाना शुरू करूँगा, किसी एक का नाम भी लूँ तो वो फिर बहुत सारे लोग फिर शायद बुरा भी मान सकते हैं कि सही बात, बहुत तेज हो गए आप ऐसे। हाँ, चलें। सलीम भाई सही पॉडकास्ट करता होगा ये। जी जी आगे। सो बस ये चीज़ें हैं, बस मेरी ज़िंदगी का यही कि बहुत सारी चीज़ें कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर ज़िंदगी का रोज़गार कैसे करें? तो ये कि मैं थोड़े सिंगिंग भी करता रहता हूँ ऑन एंड ऑफ, लेकिन ये कि सिंगिंग से ज़ाहिर बात है आप 100% रिलाई नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें आप चल गए तो अगर आपका एक 6 लग गया तो आप माशाल्लाह आप मार्केट मैन हो गए। लगा 6 लगा या 4 ही लग रहा है अभी तक? ये 1-2 चल रहा है जी। तो लेकिन ये कि ज़ाहिर बात है एक आध दफा लग गया होगा राहत, हमें थोड़ी सी कोई नात पढ़ के सुना सकते हैं? जी मैं आपको थोड़ा सा एक अंतरा और सुना देता हूँ। जी जी जरूर जरूर। बंदा तो गुनहगार है, रहमान है मौला, बंदा तो गुनहगार है, रहमान है मौला, बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला, बंदा तो गुनहगार है, रहमान है मौला, मायूस है क्यों, मायूस है क्यों, रहमतें बारी से बता दे, अल्लाह के दरबार में सर अपना झुका दे, मायूस है क्यों, रहमतें बारी से बता दे, अल्लाह के दरबार में सर अपना झुका दे, फिर देख तेरा, फिर देख तेरा कितना निगहबान है मौला, बंदा तो गुनहगार है, रहमान है मौला, बंदा तो गुनहगार है, रहमान है मौला, बंदे पे करम करना तेरी शान है मौला, बंदा तो गुनहगार है, रहमान है मौला, रहमान है मौला, रहमान है मौला। अच्छा अब हम इस तरफ भी जाएं कि अगर आपको हम मौका दे रहे हैं पैगाम रमज़ान की ट्रांसमिशन का, कि आप कैसे इसको स्टार्ट करोगे और क्या बताओगे? सॉरी आप दोबारा बोलिए। सहरी ट्रांसमिशन है हमारी, जी जी, पैगाम रमज़ान नाम है इसका जी, और होस्ट यास्मीन खान है जो पाकिस्तान की मशहूर होस्ट है। अब उसको कैसे हाईलाइट कराओगे और किस तरीके से बात करोगे, कैसे करोगे पॉडकास्टिंग के हवाले से? जी तो आज मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि जो हमारी आज की जो गेस्ट हैं वो होस्टिंग भी करती रहती हैं और काफ़ी जो है माशाल्लाह काफ़ी जानी मानी हस्ती हैं, आप लोग देखते भी रहते हैं उनको, मिस यास्मीन। तो आज मैं आप लोगों का से उनसे थोड़ी बात करवाना चाहूँगा कि वो कैसे करती हैं और होस्टिंग में क्या ऐसी रुकावटें आती हैं या उन्होंने क्या चूज़ क्यों करी होस्टिंग, और उसमें क्या बैरियर्स हैं और क्या प्रोज एंड कॉन्स है, वो उनसे हम जानेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम मिस यास्मीन। बात है माशाल्लाह जबरदस्त। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं राहत? अल्हम्दुलिल्लाह।
तो जी आप बताइएगा मिस यास्मीन कि आपने होस्टिंग चूज क्यों करी, या आपको ऐसा क्या लगा, आपने किसी को देखा या किसी को सुना होस्टिंग करते हुए कि आपको लगा ये चीज़ मैं भी कर सकती हूँ? राहत अभी तक तो सही से प्रॉपर होस्टिंग शुरू नहीं की, लेकिन अब आपको सुनने के बाद मैं सोच रही हूँ कि मैं आपसे सीखूं और शुरू करूँ। मैं तो दूसरे लोगों से, मैं तो आपसे और आपके जो को होस्ट भी हैं जो साथ बैठे हुए सलीम भाई, तो उनसे भी मैं भी सीख रहा हूँ बहुत सारी चीज़ें। मैं भी चीज़ें मेरी सीख और रहा आपकी हूँ। पहली मुलाकात हुई है, आपने कहाँ से सीख लिया राहत भाई? जी मेरी और आपकी तो पहली मुलाकात हुई है, क्योंकि मैंने पैगाम रमज़ान के अंदर ये तय किया हुआ है कि कहीं भी किसी जगह पे भी झूठ नहीं आने दूंगा ना मैं। नहीं देखिए, जाहिर बात है अभी मैं तो बैठा हुआ था तो मैं आपको सुन रहा था। ये बातें सुन ली होगी। राहत मेरी होस्टिंग इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह आपकी होस्टिंग और आपकी बहुत अच्छा लग आवाज रहा है। माशाल्लाह बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी शुक्रिया, है। बहुत शुक्रिया। बहुत सारी दुआएं आपके लिए। बस इंशाल्लाह बस दुआ करेंगे इंशाल्लाह जो मैं एक छक्का लग जाएगा आपका। छक्का लग जाएगा। छक्का लग जाए, राइट बात है, दोनों तरफ लग आज जाए। हम हमारे मुफ्ती साहब भी है हमारे प्रोग्राम की जीनत बने हुए, उनसे कोशिश करेंगे कि आपकी दुआ के अंदर ही शामिल करें कि राहत का कोई छक्का लगे। छक्का लग जाए। ठीक है नाज़रीन, ये लेंगे एक ब्रेक इस यकीन के साथ कि आप होंगे हमारे साथ, हम तो हैं ही आपके साथ। मिलते हैं चंद लम्हों के बाद। पैगाम रमज़ान महसूस करो, पैगाम रमज़ान महसूस करो। खुशामदीद है आपको हमारे सहरी ट्रांसमिशन में पैगाम रमज़ान। हमारे साथ हमें एक और प्यारी सी हस्ती हमारे साथ तशरीफ फरमा जो माशाल्लाह जिसको मोहसिन भाई ने जिनकी फौरन- ड्रेसिंग जो है ना माशाल्लाह उस पे कमाल है। सलीम भाई ने बोला और खूबसूरत रोजाना पे माशाल्लाह खूबसूरत। बहुत प्यारे प्यारे लग रहे हैं, और कभी कभी हमें भी रश्क आता है कि इनकी ड्रेसिंग करके हम भी आना शुरू करें। एक आध दफा तो हमें भी इस तरह का पहन के आना पड़ेगा इंशाल्लाह। तो आपसे दरख्वास्त है कि हमारे साथ चले और हमें बताएं कि कहाँ से आप सिलवाते हैं ये सारी चीज़ें ना। माशाल्लाह जी, हमारे साथ मौजूद है हमारे हर दिल अजीज शख्सियत, और नो डाउट कि अल्लाह ने बड़ी सलाहियतों से नवाजा और बहुत सहर अंगेज़ गुफ्तगू होती है। उनकी एक एक गुफ्तगू के अंदर एक एक ऐसे जुमले होते हैं जो हमारे लिए कारामद होते हैं, और हम जो है इनसे दीन की बातें सीख के अपने आप की इस्लाह करते और अच्छे से अच्छे बनने की कोशिश करते हैं। मोहसिन ज़मा नईमी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा, इन्हें आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी यास्मीन। सलीम भाई, हमारा किचन सेगमेंट स्टार्ट हो रहा है। जैसे आप जानते हैं सहरी बनती है। आज मैं बताती चलूँ कि ये पैगाम रमज़ान वो प्लेटफॉर्म बन गया है जिससे हम चाहते हैं कि हर वो इंसान जिसके अंदर कोई कमी है और उसने अपनी वो कमी को ताकत बना ली है, वो इस प्लेटफॉर्म से आके आपके सामने आए और आप उसको देखकर हिम्मत ले सकें, मोटिवेट हो सकें। हमारे साथ हमारी जो शेफ़ है वो आप सबको पता है, सरवत आपको भी बताऊं कि हमारी शेफ़ बोल नहीं सकती, लेकिन माशाल्लाह इतना ज़बरदस्त वो किचन सेगमेंट करती हैं। उनके साथ उनकी बेटी है फातिमा जो बात करती है, जो पूरी रेसिपी बताती है, पूरा उनको डील करती है, सारी चीज़ें आप अभी देखिएगा बड़ी खूबसूरती के साथ ये दोनों माँ बेटी। और अगर हम कहें कि हमने हमेशा सुना है बेटी माँ की दोस्त होती है, तो वो खूबसूरती इस रिश्ते में नज़र आ जाती है। और उसी के साथ जैसे हमने अभी देखा कि राहत हमारे साथ बैठे हुए, तो ये दो लोग हमारे साथ आज इस प्रोग्राम में, तो हमें ऐसा लगता है सलीम भाई कि हमारे प्रोग्राम करने के मकसद पूरे होते हैं। अच्छा, रोजाना हम कोई ना कोई ऐसे शख्सियात को अपने इस प्रोग्राम की जीनत बनाएंगे इंशाल्लाह। हमारी बात हुई है अल्लाह के फजल करम से कि जो लोग अपने हवाले से थोड़ा सा माइनस है लेकिन इनमें बहुत सारी सलाहियत है। इंशाल्लाह कल भी हमारे साथ ऐसे ही शख्सियात तशरीफ फरमा होगी। कोशिश कर रहे हैं कि हम इस तरह की चीजें भी आपके सामने हाईलाइट कराएं। फातिमा क्या बना रही हैं आज? पहले अपने बारे में बताएं, अपनी मम्मा के बारे में बताएं ताकि हम भी सुन सकें दोबारा से, सरवत भी समझ सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फातिमा है और मेरी अम्मी का नाम नाजिया है और वो एक शेफ़ हैं, होम शेफ़। और आज मेरी अम्मी बना रही हैं ग्रीन चिकन करी और हलवा। ग्रीन चिकन कड़ी और हलवा, अरे वाह ज़बरदस्त। कौन सा हलवा बना रही हो? क्योंकि डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि मैं तो हलवे का बड़ा शौकीन हूँ। कौन सा हलवा बना रही है? मम्मा से पूछ लो। सूजी का हलवा है। सूजी मम्मा से पूछो। मम्मा से पूछ के बताइए।
सूजी का हलवा है। सूजी सूजी का? का हलवा है। अच्छा, कितनी देर में बन जाएगा? ये तो बनने वाला है ग्रीन चिकन कड़ी। और अच्छा, कैसे हलवा बन रहा है, जरा सा आप आलू तरीकेकार तो रेसिपी बताओ। बताइए। रेसिपी पहले तेल डाला, फिर अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, फिर उसके बाद अनियन था वो ब्लेंड कर डाला, और फिर धनिया भी ब्लेंड करके डाला, और मुर्गी डाली, फिर उसके बाद ना और मिर्च को पीस के डाला, गरम मसाला डाला, फिर दही डाला, नमक डाले, फिर सौंफ डाला, फिर वो गाढ़ा हो जाए, फिर उसके ऊपर पानी डाल के मिक्स करा। सुभान अल्लाह। अब वो बनने वाला है बस। बनने तो वाला ये है बन बस। जाएगा तो फिर कैसे आ जाएगा? हाँ? सरवत कितना फातिमा, खूबसूरत कितना अच्छा लग रहा है आपको, है ना? ये हमारा प्रोग्राम कैसा लग रहा है बेटा? अच्छा लग रहा है। आपको सिखाया हुआ तो नहीं है यास्मीन ने कि आप प्रोग्राम के लिए बोलना नहीं, अच्छा लग रहा है, ऐसा तो नहीं है? नहीं, और अम्मी कह रही हैं आप दोनों ने सपोर्ट किया, तो बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं, हमारी कोई नहीं, सपोर्टिंग नहीं, नहीं है, हमने डॉक्टर साहब की कोई सपोर्टिंग support है नहीं माशाल्लाह। बेशक। चलिए वो ठीक है। वहाँ पे फिर होता This रहेगा year, तैयारी। अच्छा, हम भी ज्वाइन किया मुफ्ती साहब ने। हम कोशिश करते हैं कि मुफ्ती साहब को अपने इस प्रोग्राम की जीनत बनाए। डॉक्टर साहब से भी बात हो रही है, इनसे भी बात हो रही है। आज हमारे समाजी पैगाम, ये क्या हज़रत, हम सोच रहे हैं कि हम अपने हवाले से, जैसे अगर एक मैं कहूँ क्या इस्लाम में इंसानियत की खिदमत को किसी भी निफल इबादत पर फोकियत हासिल है, एक सच्चा मोमिन माशरे के लिए कितना फ़ायदेमंद होना चाहिए? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व तआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, आमनतु बिल्लाहि, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो कि खालिक़ कायनात है। लाखों दुरूद सलाम मेरे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर जो अल्लाह के हबीब हैं और ख़ातमुन नबीय्यीन हैं। सलीम भाई, आज का जो मौजू है आपका, वो इंतहाई अहमियत के हामिल ऐसे ही है कि एक मुसलमान, एक मोमिन का किरदार हर एक के साथ कैसा होना चाहिए, और यकसूयत या यगानगत या यकसानियत जिसे हम कहते हैं, वो कैसी होनी चाहिए। मेरे साथ राहत बैठे हैं जिन्हें देखकर मुझे राहत महसूस हुई, और मैं समझता हूँ आप तमाम को राहत महसूस हुई। जबरदस्त। तो ये राहत का मामला सिर्फ इनके नाम के साथ मंसूब नहीं है, इनकी ज़ात और सिफात, इनका किरदार बता रहा है कि जो इनसे मिलेगा उसे राहत मिलेगी, और राहत से मुराद सुकून मिलेगा। यही आज आपकी जो मौजू है, क्योंकि मैं समझाता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे, उम्मे मख्तूम, क्या नाम था? नाबीना थे, नाबीना सहाबी। लेकिन हुजूर इतनी मोहब्बत और शफकत फरमाते, हुजूर ने फरमाया ये मेरी उम्मत का अमीन है। कहें सुभान अल्लाह। यानी हुजूर का लक़ब क्या है? सादिक और अमीन। लेकिन मेरे नबी ने बताया, आज अभी जो एक बात हुई ना कि इनमें कोई कमी नहीं, भाई कमियां हम में हैं कि हमारी निगाहें इनको नहीं वहां पाई। ये पूरे मुकम्मल है कि जो लक़ब मेरे नबी को मिला, जो अमानत है, उस अमीन का लक़ब अल्लाह ने जो है मेरे नबी के, यानी कि जो उम्मत है जिसमें काफिर भी है, मुशरिक भी है, अल्लाह ने अलका डाला ना, तो वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन कह रहे हैं। तो ये लक़ब मेरे नबी के वसीले से हुजूर ने उस नाबीना साहबी को दिया जो उम्मे मख्तूम है। तो मालूम क्या चला, हमारे दीन में कोई कमज़ोरी माजूरी को नहीं देखा जाता, बल्कि हमारे दिन में क्या देखा जाता है? अल्लाहु ला युनज़ुरु अला सुवारिकुम ला युनज़ुरु अला असामिकुम वलाकिन युनज़ुरु अला कुलूबिकुम। अल्लाह ना तुम्हारी सूरत देखता है, ना तुम्हारा जिस्म देखता है, अल्लाह देखता है तो तुम्हारा दिल देखता है। तो अल्लाह ताला तो दिलों के सौदे हैं, तो हम दिलों को देखें ना। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई सहाबी किसी भी, आप कहते हैं ज़ाहिरी तौर पे अगर किसी में कमी होती, हुजूर उन्हें कभी अंगूठी के जरिए, कभी इशारे के जरिए पूरी तवज्जो देते, यानी ये बताते कि कमी उनमें नहीं है, कमी हमारे समझने में है, अब तुम्हें समझाना होगा। और यकीन माने, आपने कहा कि आज मोमिन का किरदार कैसा होना चाहिए, तो आइए मैं आपके सामने एक हदीस रखता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेहमान नवाजी पर आते तो कैसे क्या करते थे, सहाबा जब मेहमान नवाजी पर आते तो कैसे क्या करते। देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना नबी में एक नया काफिला आया और उसमें नए मुसलमान हुए। जब मुसलमान हुए तो वो जहाँ से आए थे हिजरत करके इतनी दूर से, तो भूखे प्यासे थे। अब वहाँ क्या मदीनतुल मुनव्वरा में भी जो मुसलमानों का हाल था, माशी तौर पे वो मामलात ना थे। तो रसूल ने फरमाया, कोई है जो आज इस मेहमान की खातिरदारी करे?
کوئی ہے جو اس مومن کی آج مدد کرے؟ تو ایک صحابی اٹھے کہ آقا میں انہیں لے جاتا ہوں. اب سنیے کہ ایثار، محبت اور ایک دوسرے کا ساتھ، یہ جسے میں نے کہا نا یکسانیت کیسے کیا جاتا ہے، کہ ایک نیا مسلمان ہے، ایمان لایا ہے، تو اب وہ ایمان لانے کے بعد اللہ اس کے رسول کا امتی تو بن گیا، لیکن ہم سب کا مسلمان بھائی بن گیا. اور اس بھائی کی قدر کیسے کی جاتی ہے؟ جب وہ اپنے صحابی اپنے گھر لے کے گئے، زوجہ سے پوچھا کتنا کھانا ہے؟ فرمایا ہے کہ یا تو تم کھا لو، یا بچے کھا لیں، یا میں کھا لوں. فرمایا اچھا ایک کام کرو، بچوں کو تو کسی طرح سلا دو، اور کھانا جب لاؤ نا تو چراغ کو گل کر دینا، چراغ کو کم کر دینا، ایسا لگے کہ کھانا میں کھا رہا ہوں لیکن کھانا اس مہمان کو پورا ہو جائے. اللہ اکبر. وہ رات ایسی گزری، اس نہ شوہر نے کھایا نہ بیوی نے کھایا، کھانا رکھا گیا، چراغ کو گل کر دیا. جب کھانا مہمان نے کھا لیا، فجر کے بعد نماز جب ہوئی، فجر کی نماز کے بعد صحابی کو حضور نے بلایا. میرے نبی نے فرمایا اللہ نے تیری مہمانی کو قبول فرما لیا، اللہ نے تیری اس فراخ دلی کو قبول فرما لیا. تو معلوم یہ چلا آج ہمارے گھر میں 10 کھانے کے لیے اور ہو، اگر کوئی مہمان آ جائے ہم کہتے ہیں فلاں چیز رکھ دو، یہ چیز لے آؤ، فلاں کھانا رکھ دو، یہ چیز لے آؤ. بھائی بات یہ ہے اللہ نے جو نصیب میں لکھا ہے وہ تو ملنا ہی ملنا ہے، تم دو یا نہ دو، اگر اس کے نصیب کا تو ملے گا. لیکن اگر تم فراخ دلی دکھاؤ گے تو کیا ہوگا؟ اللہ تمہارے بھی اعمال میں، تمہارے بھی مال میں برکت دے دے گا. آج سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے جو آپ نے کہا سماجی؟ ہم تنگ نظر ہو گئے، ہم تنگ دل ہو گئے. اگر مثال کے طور پہ گدھے گاڑی والا بھی جا رہا ہو نا، اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے دیکھنے والے کا منہ کالا، جلنے والے کا منہ کالا. کیوں؟ آج ہمیں یہ یقین ہی نہیں ہوتا کہ یار اس کے پاس گاڑی کیسے، اس کے پاس گھر کیسے. سگے بھائیوں کا یہ حال ہے، وہ چھپاتے ہیں کہ نہیں بھائی نہیں بتانا، فلاں کو نہیں بتانا. کیوں؟ کیونکہ عمارت بڑی ہو گئی ہے، دل چھوٹے ہو گئے. جب عمارت بڑی ہو جائے اور دل چھوٹے ہو جائیں تو یاد رکھیں یہ وہ آخری لمحات ہیں. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کیا ہے کہ انسان کا وقت ایسے گزرے گا کہ اسے لمحات کا پتہ نہیں لگے گا اور وہ دنیا کی طرف گامزن ہوگا اور اس کا آخری لمحہ آ جائے گا. تو آج یہی ہے کہ ہم سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں ہے، اور ہم اسی پہ لگے ہوئے ہیں کہ بس کسی طریقے سے ہمیں یہ بھی مل جائے وہ بھی مل جائے. ایک سچا واقعہ سنا دو اگر آپ کی اجازت. میرے ایک دوست ہیں ساؤتھ افریقہ میں رہتے ہیں، اور میرے شیخ کا وہاں پر جانا ہوا تو وہاں بیان ہوا ان کا، وہ جو بیٹا تھا یعنی دوست تھا اس نے اپنے گھر میں سلایا کہ آپ میرے گھر میں آج رکیں. گھر اتنا عالی شان، بہترین، زبردست. جب فجر کی بات ہوئی تو میرے دوست نے کہا میرے والد کے لیے دعا کریں، ان کا انتقال ہو گیا. میرے شیخ نے فرمایا کیا ہوا تھا؟ فرمایا اس گھر میں آنے سے 1 دن پہلے ان کا انتقال ہوا، اور یہ وہ گھر تھا جس کا انہوں نے پورا انتظام، میچنگ کے کارپیٹ بھی لیے تھے، پردے بھی بڑے خوبصورت تھے، گھر میں جو دروازے لگائے وہ بھی آٹومیٹک تھے. بس ہم آنے والے تھے لیکن گھر میں ان کو نصیب نہیں ہوا، اور یقین مانے قبر بڑی مشکل سے ملی. وجہ یہ ہے کہ آج جس زندگی میں ہمیں 80 سال دینا ہے، 60 سال جینا ہے، وہاں ہم اپنے بھائی سے لڑ رہے ہیں، وہاں ہم تنگ نظر ہوئے ہیں کہ مجھے اچھا کھانا ہے، مجھے اچھا پینا ہے، مجھے اچھا سونا ہے. یقین مانے میں ایک پھر مثال دیتا ہوں سلیم بھائی، ٹھٹا چلے جائیں، 1000 سال کی قبر مل جائے گی، 1000 سال کا بندہ نہیں ملے گا. یہ جملہ یاد رکھیے گا، 1000 سال کی قبر ملے گی، 1000 سال کا بندہ نہیں ملے گا. جو طویل زندگی کے لیے اس کے لیے کرا کیا ہے؟ کیا دوسروں کے دل کے ساتھ محبت قائم کی. جو آپ نے سماجی بات کی نا، قلب مومن بیت الرحمن، اللہ محلوں میں نہیں سماتا، اللہ پہاڑوں میں نہیں سماتا، اللہ تو مومن کے دل میں سماتا ہے. اللہ فرماتا ہے مومن کا دل اللہ کا گھر ہوتا ہے. آج ہم ذرا سی بات پہ مومن کو جھڑک دیتے ہیں کہ تو کیا، تیری اوقات کیا. اللہ نے اگر تیری اوقات بنا دیے، آپ کو اللہ نے منصب دے دیا تو آپ ایسا کریں گے؟ کیا آپ نے قارون یا فرعون کو نہیں دیکھا؟ کیا جاؤ منصب تھا، ایک لمحے میں پگھل گئے. بات اتنی سی ہے. آج ہم سماج کی بات کرتے ہیں، قرآن نے فرمایا والعصر، قسم ہے زمانے کی.
इन्नल इंसान लफी खुस्र, इंसान तो खसारे में है। 4 बातें हैं, क्या? आमनू, ईमान ले आओ, जैसे ईमान लाने का हक। फिर क्या? आमिलुस सालिहात, और नेक अमल करो। आज हम अमल करते हैं दिखावे के लिए। मुफ्ती साहब ने अच्छा लिबास पहना है, दुनिया देखेगी। मुफ्ती साहब ने अच्छा बयान करना है, दुनिया सुनेगी। क्या कोई काम रब के लिए भी किया? पता चला, याद रखिएगा, ये हदीस सुन लें, ये हदीस ये हम सब के लिए। क़यामत के दिन 3 लोग आएंगे और तीनों इतने बड़े मुकाम पर होंगे, अल्लाह ताला उनके इस अमल को मुंह पे उनके मारेगा। पहला आएगा ताजिर। कौन? ताजिर। वो ताजिर जो सखावत करने वाला था, ज़कात देने वाला था, दुनिया में दिखावा करने वाला कि इतना माल अल्लाह की राह पे कुर्बान कर दिया। अल्लाह फरमाएगा नहीं, तू तो चाहता था तेरा दिखावा हो कि तू इतना बड़ा सखी है, आखिरत में तेरा कोई हिसाब नहीं। आज देखें, हम समाज की बात करते हैं, एक मेरी बच्ची, मेरी बेटी आटे का ठेला लेने आई, तू 4 बंदे बिठाकर तस्वीरें खींच रहा है। क्या हमें हया नहीं? उस माँ को पूछो कितनी गैरतमंद है वो, कितनी मुश्किल की उसके घर में खाना नहीं है, हमने तस्वीरें खींचने में लगा रखे। फिर एक और बात करता हूं, तो मालूम क्या चला, वो सखावत जो तुम दुनिया के लिए कर रहे हो, आखिरत में कोई फायदा है? दूसरा, वो जिहाद करने वाला बहादुर कि जो समझता है मैंने अल्लाह की खातिर जिहाद किया है, अल्लाह फरमाया तेरा हक नहीं, तू चाहता तुझे बहादुर कहा जाए, तेरे मरने के बाद तुझे याद करे वाला बहादुर चंगेज खान था भाई, वो बहादुर था, तुझे बोला जाए, तेरा आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। तीसरा, आलिम, इल्म रखने वाला, जो तेरे पास इल्म था, तू चाहता था तुझे बहुत मुफ्ती आदम पाकिस्तान, मुफ्ती आदम फलस्तीन, तुझे बहुत बड़ा खतीब कहें, आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। मालूम क्या चला, ये तीनों समाज से ताल्लुक रखते हैं। आज हम मोटिवेशनल स्पीकर बने होते हैं, आज हम बहुत बड़े अफलातून बने होते हैं, आज सखावत के अलमदार बने होते हैं। गौर से सोचिएगा, ये मैंने रब के लिए किया, अपने नफ्स के लिए किया। जब ये पता लग जाएगा ना कि ये रब का के लिए काम था, तो वो समाज के लिए हो गया, और अगर नफ्स के लिए था तो दुनिया भी बर्बाद है, आखिरत भी बर्बाद है। आखिरी बात और करूंगा, फिर जाऊंगा। बात इतनी सी है, समाज माशरा बनता फर्द से है। फर्द खानदान बनाता है, खानदान माशरा बनाता है, माशरा रियासत बनाती है। अगर फर्द में खराबी होगी तो खानदान में खराबी होगी, खानदान में खराबी होगी तो माशरे में खराबी होगी, और माशरा खराब होगा तो रियासत खराब हो जाएगा। इसलिए सबसे पहले अपने आप को बदलें। हम क्या कहते हैं कि फला सही नहीं है, फला सही नहीं है, 3 उंगलियां तुम्हारी तरफ आ रही हैं, तुम ठीक हो। जब आप ठीक हो जाएंगे तो फिर दुनिया भी ठीक हो जाएगी। क्या बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुस्लिम साहब की एक बात से मुझे बड़ी अच्छी बात है कि जिस तरह उन्होंने कहा कि फला ठीक नहीं है, फला ठीक नहीं है, हम अपनी भी पहले इस्लाह करें, फिर सामने वाले की तरफ वो करें ना, हम कितने अच्छे वो हो सकते हैं। क्योंकि हम, मैंने जैसे दूसरी मिसाल भी दी, नो डाउट एक जगह अगर हमने एक प्लेटफॉर्म मुहैया कर दिया, ये अब हम ऐसी चीज़ों को देखें जो वाकई सही हो रही है तो कम से कम उसकी तारीफ भी करें, और वाकई गलत हो रही है तो उसको सब वो भी करें। तो इसको कैसे तवाज़ुन किया जाए, कैसे वो किया जाए? माशाल्लाह, जिस तरह आप कह रहे हो कि हम अपनी वो चीज़ें कर रहे हैं, अपने ज़्यादा हाईलाइट नहीं करते, ये तो अल्लाह बेहतर जानता है कि अल्लाह कबूल करने वाला है। हर शख्स अपने अपने दायरे कार में रह के अपनी अपनी सारी चीज़ें करा, और वो रब का मामला होता है तो रात को जब अल्लाह से हम कलाम होता है बंदा, तो वो सारी चीज़ें उसके सामने, पूरा मंजरनामा सामने होता है ना जी। देखिए, 2 पहलू हैं जिनको हम सरफे नज़र नहीं कर सकते। जब अल्लाह सुब्हाना ताला किसी से काम लेना चाहते हैं तो वो कोई भी उससे काम ले लेते हैं। अब एक आदमी काम कर रहा है, मुझे हक ही नहीं है कि मैं तनकीद करूं, या तो मैं उससे बेहतर काम करूं या उसके काम में उसका हिस्सा दूं, बात हो गई। दूसरी बात यह है, वो तो अल्लाह का मामला है, और आज जो हमारे माशरे में बहुत बड़े बड़े लोग काम कर रहे हैं, अल्लाह ने उनको कुछ देखा है उनमें, बिल्कुल उनसे काम ले रहे हैं। दूसरी बात जो है, मुझे ये भी हक नहीं है कि मैं उसकी नीयत पे शक करूं। नियतों के मामले वो जानता है, मुझे क्या पता। तो मैं समझता हूँ कि इसका बेहतरीन तरीका यह है कि मैं अपना काम बेहतर कर दूं, क्योंकि यहाँ गुफ्तगू में कुछ पहलू ऐसे आए जो गुफ्तगू के लिए थे, इसलिए वो हो गई, वरना हमें कोई हक नहीं है कि हम किसी से कहें, क्योंकि हमें क्या पता कि वहाँ एक आदमी भी कोई ऐसा होगा जो भूखा सही था, वो खा गया तो उसकी तो आकबत बन गई, हम तो यहाँ पे उसको कहते रहे और हमारी आकबत खराब हुई। तो पहली बात तो ये है कि हमें हक नहीं है,
اور اس کو اسی نظر سے دیکھا جائے. دیکھیے جہاں مختلف ادارے مختلف انداز میں کام کر رہے ہیں وہاں کچھ آشکار ہیں اور کچھ پوشیدہ ہیں. جب IHRI کا ذکر کرتے ہیں جہاں سے راحت بھی منسلک ہیں تو وہاں پہ ہم ری ہیبلیٹیشن کا جب ذکر کرتے ہیں, کیونکہ میں خود وہاں کا تھراپسٹ ہوں تو یہاں پہ میں ان کو ریپرزینٹ کر لیتا ہوں, میں بتاتا چلوں کہ وہاں پہ صرف یہ نہیں کہ وہاں پہ ری ہیبلیٹیشن ہوتی ہے یا جو افراد ہیں جو CP چائلڈ ہیں ان کے حوالے سے ہوتی ہے. راحت اس کی مثال ہے کہ جب ان کو دیکھا گیا ماشاءاللہ آپ فزیکلی دیکھیں خوبصورت ترین شخصیت ہیں, تو ان کو آواز صوتی اثرات ان کے بڑے گہرے تھے, مطالعہ فی البدی جیسے انہوں نے آپ کا انٹرویو لیا میرے لیے چونکا دینے والی بات تھی. تو اللہ معاف کرے کام تو بہت سارے تھے ان کے لیے, جس میں آپ نے دیکھا ہوگا مختلف ہاتھ سے کیے جانے والے کام بھی دیے جا سکتے ہیں, لیکن جب ہم نے دیکھا ویلیویٹ کیا تو اس انسان کے اندر سے ہمیں وہ ہنر نظر آیا جو سوچنے سمجھنے کا تھا, وہ وہاں سے پک کیا گیا. راحت نہ صرف دنیا میں بھی ایک یونیک ہیں, کیونکہ اس سے پہلے جتنے بھی براڈ کاسٹ یا پوسٹ کاسٹ ہم نظر آتے ہیں وہ میڈیا کے لوگ ہوتے ہیں, سیلیبریٹیز ہوتے ہیں, کرتے ہیں. راحت ان میں ایک یونیک ہیں, لیکن پاکستان میں راحت واحد انسان ہیں جو اپنی نوعیت کا پروگرام کر رہے ہیں. یہ کہہ سکتے ہیں کہ IHR نے ان لوگوں کو سنبھالا, دیکھا, اور یہ کام ہم پوشیدہ بھی کر رہے ہیں, آشکار بھی ہے, انداز فکر مختلف ہے. مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ کوئی مجھ پہ کرے تو میں کسی پہ کروں, ایسا کوئی ذکر نہیں ہے. آپ نے جو بات کی ہے اور جب سماجی پیغام کی آپ بات کر رہے ہیں تو دیکھیے ٹیلی ویژن کے تمام شوز بھی جو ہیں نا اصل میں مکمل طور پہ سماجی پیغامات ہی لے کے چل رہے ہیں, اور آج آپ نے اس کو اور زیادہ بہتر کر دیا. تو میں یہ کہوں گا کہ جو بھی کرنا ہے ضرور کیجئے. ہو سکتا ہے میں غلط کر رہا ہوں آپ کی نظر میں, آپ مجھ سے اچھا کر دیجئے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں غلط ہوں تو مجھے راہ راست پہ لے آئیے, یا پھر کچھ مجھے کیجئے ایسا میرے سامنے کہ میں راہ راست پہ آ جاؤں. اب ہمارے محفل ہمارے معاشرے میں سماج میں جس کا میرے بھائی اور مفتی صاحب ذکر کر رہے ہیں, میں ان کا بڑا میں طالب علم ہوں, اسے سیکھتا ہوں. ہمارے معاشرے میں اب اتنی گنجائش نہیں ہے. وقت کا تو خیر کسی کو نہیں پتا, مجھے نہیں پتا میرا کب, لیکن ہمارے معاشرے میں بھی اب گنجائش نہیں ہے. اب ہمیں سنبھلنا ہے اور سنبھالنا ہے. اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے آپ اس کا حصہ بنیے, اس کا ساتھ دیجئے. اگر اس میں بدلاؤ لا سکتے ہیں ضرور دیجئے, اور اگر اس کو نکھار سکتے ہیں تو نکھار لیجئے. تو میں یہاں پہ جو میرا پیغام ہے سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے عجیب سی بات ہے, بلکہ میں اپنی ذات کا ہی بتا دیتا ہوں. میری والدہ جب بیوہ ہوئیں تو 26 سال کی عمر میں بیوہ ہوئیں. وہ عمر آج کے دور میں تو شادیوں کے لیے ہوتی ہے. وہ بیوہ ہوئیں اور میری والدہ بڑی خوبصورت خاتون, اللہ انہیں جنت نصیب کرے. ان کے بال جو ہے ٹخنوں تک تھے اس زمانے جو وہ بیوہ ہوئیں. ہمارے گھر میں پرسے کے لیے لوگ کم اور اب والدہ کے رشتے کے لیے لوگ زیادہ آتے تھے. میری والدہ نے اس حالت میں کپڑے سی کے سلائی مشین سے ہمیں پالا ہے. ہاتھ نہیں پھیلایا. بہت سو نے کہا شادی کر لو ہم بچے پال لیں گے, تو میں کسی اور کی مثال نہیں دے رہا, اپنے گھر کی مثال, اپنی مثال دے رہا ہوں, اپنی ماں کی مثال دے رہا ہوں. میری ماں نے سماج میں بدلاؤ لانے کے لیے کسی سے راشن نہیں مانگا. ہم نے بھوسی روٹی جو ہوتی ہے باسی وہ بھی کھائیے, اور مجھے چنے پانی میں ابالنے کے بعد یا پانی میں بھگونے کے بعد جو چنے کھائے جاتے ہیں اس کا مزہ بھی آتا ہے. گریٹ. لیکن مجھے ایک اور بھی مزہ آتا ہے, پتہ ہے, 2 دن فاقوں کا مجھے پتہ ہے. لیکن آج میں یوگی وجاہت کے حصے سے بیٹھا ہوں اس لیے کہ میری ماں نے سماج میں رہتے ہوئے ایک ارادہ کیا کہ سماج کو بدلنے کے لیے یہاں پہ ہاتھ پھیلانا نہیں ہوگا, ہاتھ کا صحیح استعمال کرنا ہوگا. تو اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ میرا یہ پیغام ہے اپنی ذات اور اپنی ماں کے, میں ان کے لیے آپ سے درخواست کرتا ہوں لازمی ماشاءاللہ دعا کیجئے. اس خاتون نے زندگی میں ہاتھ نہیں پھیلائے لیکن کئی لوگوں کو اس قابل کیا کہ وہ ہاتھ پھیلائیں. وہ تعلیم دیتی رہیں. تو میں انہی کی بات میں یہ بڑھا دیتا ہوں کہ اگر آپ معاشرے کو بدلنا چاہتے ہیں تو کوئی ایک چھوٹا سا کام کیجئے. آج ایسے لوگ مجھے میسیج آ رہے ہیں اور میں میسیج سے روح کانپ جاتی ہے کہ سفید پوش لوگوں کے یہاں صرف کسی کی دعوت پہ کھانا نہیں بنتا, اور اگر آپ اس کو کوئی چیز دے دیں تو ایک میسیج آیا کہ اگر آج آپ نہ آتے پیسے تو شاید وہ میں جو اپنے داماد اور بیٹی کو بلا رہی تھی تو ان کو گوشت نہیں کھلا سکتی تھی. وہ کسی نے کچھ کیا تھا تو مجھے وہ ایک میسیج کسی نے بھیجا کہ دیکھو یہ ایسے بھی ہوتا ہے. اور جب میں نے ان سے پوچھا تو پتہ چلا یہ وہ خاتون ہے
जो अच्छे खासे अहदे पे कभी हुआ करती थी, अब कोई नहीं उनका। तो बराए मेहरबानी मेरी एक दरख्वास्त है और समाजी पैगाम मेरा यह है, जो हो रहा है अच्छा ही हो रहा होगा। आप एक काम करें, इस पूरे रमज़ान में एक ऐसा फ़र्द ढूंढें जिसने अपना हाथ ना फैलाया हो लेकिन ज़रूरतमंद हो। जबरदस्त। अगर आप उसके घर पहुंच गए तो आप एक फ़र्द की हैसियत से जाएंगे, लेकिन उसकी नज़र में आप फ़र्श नहीं होंगे, आप फरिश्ता होंगे। बेशक। सरवत आप क्या कहेंगे? जी। जी मानना चाहता हूँ, ये जुमला कहा ना, ये खुदा की कसम ऐसा जुमला है, क़यामत का दिन होगा, अल्लाह बंदे से पूछेगा, मैं तेरे दर पे मांगने आया, तूने मुझे दिया नहीं, मेरे पास कपड़े नहीं थे, तूने मुझे पहनाए नहीं, मैं भूखा था, तूने मुझे खाना नहीं खिलाया। अल्लाह इन तमाम चीज़ों से पाक है। खुदा की कसम ये जो बात कही ना, अल्लाह फरमाएगा क्या मेरा बंदा तेरे पास नहीं आया था? उसने नहीं कहा था मुझे खाना दो, वो हकीकत में वो भूखा था, तू खिलाता तो समझ ले तू रब की अताअत करता, तू पहनाता तो समझ ले रब की अताअत करता। मजा यही है कि आज समाज में हमारे अंदर ये खत्म हो गया कि हम किसी सफेद पोश को जो आज देख रहे हैं ना आप कि शोभतेबाज फिर रहे, खुदा की कसम असल तो वो है जिनके बारे में हदीस में पकारा जाएगा कि तुम ढूंढो अपने रिश्तेदारों में, अपने घर वालों में, उन लोगों को अपने पड़ोस में कि जो वाकई हाथ नहीं फैलाते, लेकिन तुम्हें मालूम है कि इसके घर में खाना नहीं बना, इसके घर में कपड़े नहीं है, तो खुदारा उन तक पहुंचाएं, क्योंकि अल्लाह आपसे क़यामत के दिन पूछेगा किसी तरीके से, जिस तरीके से मैंने बयान किया। जी देखिए, बात सारी ये सरवत मुफ्ती साहब की बात नो डाउट बहुत प्यारी है, और हमारा पैगाम रमज़ान का मैसेज भी है कि हम वो सच चीज़ें सामने एक्सपोज कराएं, किसी की चापलूसी या किसी की वो चीज़ के अंदर नहीं जाए, और हम कैसे अपनी इस्लाह करें। जिस तरीके से दस्तरखान ये वो कह रहे कि 10 जनों को खिला दो, लेकिन ऐसा खिला दो कि वो आइंदा जो है ना बहुत सारी चीज़ों के साथ, आप कैसे इसको बताएंगे? खूबसूरत बातें हो रही हैं। मैं ये एक पर्सनल एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर करना चाहूँगी। मेरा बहुत लंबी हिस्ट्री नहीं है इसकी, लेकिन 5-6-7 साल से मैं जो काम कर रही हूँ उसमें मैंने यही सीखा कि अब हम चैरिटी इस तरह नहीं करते, हम कोशिश करते हैं कि कर्ज़ हंसना करें ताकि वो जो पैसा है वो रोलिंग में आए और दोबारा लोगों के काम आ सके। इस तरह से हमने जो इससे सबक सीखे ना उन चीज़ों, जैसे अगर मैं एक बिजनेस पर्सन हूँ और मेरे पास मैनेजमेंट की स्किल है तो सलाहियतों का भी सदका होता है। हम किसी का हाथ थाम लें, उसको वो मैनेजमेंट सिखा दें, जो वो काम कर रहा है ना उसका लेवल बढ़ जाएगा, वो जितना कमा रहा है उससे ज़्यादा कमा पाएगा। इसी तरह जब हम किसी को एक दफ़ा राशन देना, उसके घर एक सिलाई मशीन भी दे दें साथ, कि अगली दफ़ा वो काम करके खुद एक अपने लिए राशन खरीद सके। इसी तरह हम उसको बाइक दिला दें, कोई ऐसा काम कर दें, उसकी पहली इंस्टॉलमेंट दे दें, जो कदम वो नहीं उठा पा रहा वो मशवरा दे दें। ये सब चीज़ें सदका है। उससे आप एक लैपटॉप दिला दें ताकि वो स्किल सीख कर आगे अपने आप को लेने के वाले के बजाय देने वाला बन जाए। बिल्कुल, मैं आपको इसमें बताऊंगी कि ये क्योंकि वही बात है कि जब हम कोई इदारा बनाते हैं तो मेरा जो पूरा CSR है वो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ के साथ ही है। मैं ब्लाइंड, डेफ और व्हीलचेयर यूज़र्स, न्यूरो डाइवर्जेंट इंडिविजुअल्स, इनके साथ ही काम करती हूँ। और जो हमने ये किया कि जैसे मैं काफ़ी अरसे से कई इदारों के साथ मुंसलिक थी, और आपको पता है कि आजकल सबका यही होता है कि एक चेक मिल जाए तो हम काम कर लें। मैं हमेशा ये कहती थी कि आप जब इदारे में काम करें तो आप अपनी एडमिन का जो खर्चा है ना वो आप मुझसे ले लें, क्योंकि एडमिन के लिए कोई पैसे नहीं देता। टीचर की सैलरी के लिए लोग दे देंगे, बच्चे की एजुकेशन के लिए दे देंगे, कंबल, तकिया, कपड़े, इन सब चीज़ों के लिए लोग दे देंगे, लेकिन एक इदारा जो है ना वो एडमिन के बगैर नहीं चल सकता, उसके लिए कोई पैसे नहीं देता। तो हमने ये किया, कई सालों तक करते रहे बहुत सारी चीज़ें, लेकिन मैं हमेशा ये कहती रही कि देखिए आप सस्टेनेबिलिटी पे काम करें। जो ब्लाइंड लोग हैं ना उनकी सलाहियत ऐसी है कि अगर एक कॉल सेंटर है तो इनसे बेहतर कोई उसको नहीं चला सकता। मैं आप उस तरह बात नहीं कर सकते, उस फोकस के साथ काम नहीं कर सकते जिससे ये करते हैं। हमने इनको जॉब्स दी और हमने खुद देखा कि जो हमारे साइटेड लोग थे उनसे ज्यादा आउटपुट ये ब्लाइंड इंडिविजुअल्स। वेरी गुड। असल में पता है डॉक्टर साहब, आपसे और सरो साहिबा से बात करवाने का मकसद ये है कि प्रैक्टिकली लोग हैं, मतलब कुछ ऐसे होते जो सिर्फ तनकीदें कर रहे होते हैं और पीछे कुछ भी वो नहीं होता, बस वो उसी को टारगेट बनाए होते हैं। लेकिन माशाल्लाह आप लोगों ने जो काम किए हुए, हमारे प्रोग्राम का मकसद भी ये है कि हम वो मैसेज दे दे, अगर कोई आगे पीछे हो भी रहा तो वो अपनी इस्लाह कर ले, और हम खुद अपनी भी इस्लाह करें कि आया हम भी तो कहीं किसी जगह पे गलत तो नहीं है। सलीम
ہی مقصد یہ ہے کہ دیکھیں اللہ نے جس کو جتنی توفیق دی نا, اس کو شاید کھانا کھلانے کی توفیق دی تھی, اس کے پاس شاید اور وقت نہیں تھا, وہ پیسہ خرچ کر سکتا تھا, اس نے وہ کر دیا. ہم سے اللہ نے ہاتھ سے کوئی کام لینا تھا, اپنی صلاحیت سے کوئی کام لینا تھا, وہ لے لے گی. تو سب اللہ کے کام ہے. تو ہمیں بس اپنی اصلاح کرتے رہنا ہے, مثال بڑھتے رہنا ہے, لوگوں کو بتاتے رہنا ہے. کب کس کا دل بدلے گا وہ اللہ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کب کس کو کوئی ہدایت. چیز قبول ہے. رات آپ کیا کہو گے؟ ماشاءاللہ اتنی ساری باتیں سن رہے ہیں, آپ کے ذہن میں کیا خاکہ تیار ہو رہا ہے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے وہ لوگ سب بول رہے ہیں نا کہ سسٹینیبلٹی اور سب کرنا چاہیے, لیکن میرے خیال سے جو گھر میں جو لوگ ہیں نا جن کے پاس ایسے اسپیشل نیڈز بچے ہیں, کیونکہ میں نے بھی بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے, کرا ہے, اور کی ظاہر بات ہے میں جاتا ہوں, میری بھی کمیونٹی ہے بلائنڈ کمیونٹی, اس میں بھی میں دیکھتا ہوں, اس میں بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں اپنے بچوں کو نا وہ سمجھتے نہیں کہ وہ کچھ کر سکیں, چاہے ویژولی امپیئرڈ ہو, چاہے آٹزم ہو, چاہے کوئی بھی ہو, تو اس پہ وہ کچھ کرتے نہیں ہیں. فار ایگزامپل اگر میں ابھی ہوں تو میری والدہ جو ہے چاہتی تو مجھے ایک سائڈ میں بٹھا دیتی کارنر میں کہ یہ تو بلائنڈ ہے, نابینا ہے, اس کو کیا کرنا. ایسے مطلب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سوچتے ہیں کہ یہ کیا کر لے گا, یہ بلائنڈ تو کیا کر لے گا. لیکن اب دیکھیں انشاءاللہ آپ کے سامنے میں خود میں ایک مثال بن کے بیٹھا ہوا ہوں کہ جو ہے میں یہاں پہ آپ کے ساتھ آ کے بات کر رہا ہوں, آپ لوگوں نے مجھے بلایا ہے, کرا ہے. اور اس میں میں یہ بھی ایک ایڈ کرنا چاہوں گا کہ سر رزاق کا بہت بہت شکریہ جو جنہوں نے جو مجھے پورا دیکھا کرا, اور جو ہماری پروگرام ہیڈ ہیں IHRI کی جو دیکھتی ہیں مس عافیہ, وہ انہوں نے پورا مجھے دیکھا کرا, انالیسس کیا کہ اچھا اس میں کیا کر سکتے ہیں. پھر ہم نے بات کری, میری مدر نے بھی ایکسپلور کیا IHRI کو, پھر ادھر انہوں نے بات کری, پھر انہوں نے دیکھا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. تو انہوں نے پھر کہا کہ میری مدر نے بھی ان کو بولا کہ میں اس کے لیے پوڈ کاسٹ کا سوچ رہی ہوں. تو انہوں نے کہا وائی ناٹ, ہمارے پاس ہمارا پلیٹ فارم ہے, آپ ہمارے پلیٹ فارم سے یہ کر لے. اور الحمدللہ انہوں نے مجھے ٹریننگ بھی کروائی, ابھی بھی چل رہی ہیں, اور ابھی اللہ کا شکر میں 1-2 ایپیسوڈ شوٹ بھی کر چکا ہوں. کیا بات ہے. ہے. تو انشاءاللہ عید کے بعد انشاءاللہ ہوپ فلی آ جائیں گے, اور 3-4 اور ریکارڈنگز رہتی ہیں وہ انشاءاللہ کریں گے, انشاءاللہ پھر آپ کے سامنے ہم آ جائیں گے. زبردست. اچھا جس دن آپ پوڈ کاسٹنگ کا یہ شو کر لو گے نا جی, تو پھر آپ میرے دوبارہ مہمان بنو گے. میرا ایک پروگرام چلتا ہے کب تک, اور فخر پاکستان میں, اس میں بھی آپ کو لے کے آؤں گا انشاءاللہ. اور آج ہمارے ساتھ جو تعاون کیا اس کے نام لے لیں, پھر اس کے بعد میں بتاتا ہوں. بالکل, ہمارے ساتھ جنہوں نے تعاون کیا ہے وہ ہے ڈیل سینیٹری ویئر, اور پاکستان سیرامکس انڈسٹری, اور حمزہ ریزیڈنسی, نعیم دھنانی بلڈرز, الگابا پبلشر, تالو ایسوسیٹس. اچھا یہ ہمارے ساتھ جو آج کے اسپانسرز بھی ہے, اور ڈیل سینیٹری ویئر نے ہمیں جو انعامات بھیجے, ایک انعام ہمارا سرور صاحبہ کے لے کے جائے گا, اور ایک انعام جو ہے ہم ان کی والدہ کو بھی دیں گے راحت کی, اور راحت کو بھی دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, تاکہ ایسے لوگوں کی جو حوصلہ افزائی کرے, اور نو ڈاؤٹ اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا ہمت بھی دے, اور وہ اسی طریقے سے لوگوں کو ہائی لائٹ کرتے جائے, اور تاکہ ہم بھی کوشش کریں کہ ہمارے ساتھ جو روز ایک نیا چینج آئے گا وہ ہم آپ کے سامنے ہائی لائٹ کرائیں گے. اور اب ہم ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کریں گے وہی جامی صاحب سے, اور پھر اس کے بعد دعا کی طرف بڑھیں گے. درود شریف پڑھ لے, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں کلام کچھ اور پڑھتا, لیکن اتنی سہل انگیز گفتگو سے میں نے ایک ارادہ چینج کیا, وہ بھی کلام میں پیش کر رہا ہوں. یہ بڑے ظرف کے مرحلے ہیں, معترض کیوں میرا نقطہ چین ہے. یہ بڑے ظرف کے مرحلے ہیں, معترض کیوں میرا نقطہ چین ہے. عشق شاہ مدینہ کا دعویٰ ہر بشر کو مناسب نہیں ہے. عشق شاہ مدینہ کا دعویٰ ہر بشر کو مناسب نہیں ہے. سرور انبیاء کی محبت حاصل دین و دنیا ہے یارو. سرور انبیاء کی محبت حاصل دین و دنیا ہے یارو.
یہ تعلق ہے ایسا تعلق جو کبھی ٹوٹتا ہی نہیں ہے. یہ تعلق ہے ایسا تعلق جو کبھی ٹوٹتا ہی نہیں ہے. رنگ اور نسل کے توڑ کر بت یہ بتایا ہمیں مصطفیٰ نے. رنگ اور نسل کے توڑ کر بت یہ بتایا ہمیں مصطفیٰ نے. جس کا کردار ہے خوبصورت وہ خدا کی نظر میں ہنسی ہے. جس کا کردار ہے خوبصورت وہ خدا کی نظر میں ہنسی ہے. عشق شاہ مدینہ کا دعویٰ ہر بشر کو مناسب نہیں ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. یوگی بجاج صاحب آپ کو بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام کی زینت بنے اور مسلسل اور بھی مزید پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ ہوں گے. سرور صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ. کوشش کی کہ ہم اپنے دورانیے کے اندر ٹائم کے اندر جو اچھی سے اچھی بات کر سکے. اور راحت ہمارے آج اس پروگرام کی جان تھے ماشاءاللہ. جس طریقے سے آپ نے اپنے آپ کو ہائی لائٹ کیا، ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کو ہمیشہ صحت والی زندگی کے ساتھ قائم و دائم رکھے اور آپ کی والدہ کا سایہ آپ کے سر پہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے. ناظرین، آج ہم نے پروگرام میں کوشش یہ کی ہے کہ وہ سچ جو ہو سب کے سامنے ہو، اور وہ پریکٹیکلی لوگ جو ہے اگر کسی کے اوپر کوئی اصلاح کی بات کرے، تنقید برائے اصلاح کی بات کرے تو وہ کچھ کیے ہوئے ہو. ورنہ ہر بندہ ایک دوسرے کی تنقید کے اوپر تنقید برائے تنقید کی باتیں کرتا رہتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسی بات جو ہمارے مہمانوں کی طرف سے یا ہماری طرف سے کوئی ایسی بات ہوئی ہو تو ہم اس کے لیے معذرت چاہیں گے. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اپنی اصلاح کیسے کر سکیں، اور ہمارا کہیں بھی کسی جگہ پہ بھی کوئی بھی یہ مقصد نہیں تھا کہ ہم کسی کو ٹارگٹ بنائیں یا کسی کے سامنے اس کو ایسا اوپر یا نیچے دکھائیں. اللہ جس سے جو کام لینا چاہے اور وہ وہی جانتا ہے کہ کس کے کاموں کو قبول کرے گا اور کس کو نہیں. اللہ تعالیٰ سب کے کاموں کو سچی نیت کے ساتھ قبول و منظور فرمائے. آئیے حضور دعا کی طرف بڑھتے ہیں اور اس کے پروگرام کے اختتام کی طرف. کل انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے اسی رمضان پیغام رمضان کی ٹرانسمیشن میں آپ سے ملاقات ہوگی. یاسمین کی اور میری اور میرے نئے پینل کے ساتھ سحری بھی تیار ہو گئی ہے ماشاءاللہ. اگر کیمرہ مین دکھا دے اور دعا کے اندر ہی وہ دکھا دے تو بہت اچھی بات ہے. اور مجھے اور یاسمین ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات کا شرف حاصل کریں گے. اللہ نگہبان. اللہم آمین. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لی ولوالدی والمؤمنین. صاحب یا اللہ یا رحمان یا ستار یا غفار رب العالمین. یا اللہ آج جو پیغام دیا گیا اس میں امر سرن جو بھی قدرت ہے اسے معاف فرما دے. یہ میرے مالک ہمیں سماجی طور پر معاشی طور پر تمام برائیوں سے محفوظ فرما اور برائیوں سے بچنے کے ساتھ ساتھ نیکیاں پھیلانے والا بنا دے. یہ میرے مالک یہ میرے پروردگار اس ٹرانسمیشن میں جنہوں نے جس طریقے سے بھی حصہ ملایا، بالخصوص ہمارے سلیم سادیانی بھائی اور دیگر احباب، ان کے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرما. یا اللہ یہ جو نوجوان بچے یا اللہ ان میں کوئی کمیاں نہیں، کمیاں ہم میں میرے مالک. اللہ تعالی ہم سب کو اکمل بنا دے. یا اللہ اپنی رحمتوں کو منظور فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.